बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। रोज़ कहते हैं कि दिन का आगाज़ आपका पॉजिटिव थाट्स से होना चाहिए, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि जब आप सुबह उठते हैं, आँख खुलती है, तो सबसे पहले तो हमें अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि एक नई सुबह उसने हम सबको देखना नसीब की। और जब आप ज़िक्र इलाही से, कलाम इलाही से, अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से दिन का आगाज़ करते हैं, तो आपकी दिन भर की रूटीन यकीनन खूबसूरत होती चली जाती है। और जो एक शिकवा शिकायत हम सबको अपने आप से, अपनी ज़ात से, या लोगों से, या फिर इन्वायरमेंट से रहता है, सुकून नहीं है। सुकून इसलिए नहीं मिल पाता जनाब, क्योंकि हमारे दिन की जो रूटीन या दिन का आगाज़ है वो खूबसूरती के साथ कलाम इलाही से या ज़िक्र इलाही से नहीं होता। उठते ही हम मोबाइल फ़ोन पकड़ लेते हैं, अपने बिज़नेस, अपने ऑफ़िस के कामों में जो है वो हम जुट जाते हैं। हम ये भूल जाते हैं कि हमें उस ज़ात पाक का नाम लेकर दिन का आगाज़ करना है, ताकि जिस काम के लिए हम घर से बाहर जा रहे हैं उस काम में बरकत हो। और अपनी सेहत के लिए दुआ करें ताकि हमारी रूह जो है वो सुकून में रहे, और उसी सुकून के साथ अपना दिन भर का काम जो है वो सरअंजाम दे सकें। इसी खूबसूरत बात के साथ प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। टॉपिक आज बहुत अहम है। टॉपिक बताने से पहले अपने आज के वार्डरोब के बारे में बता देती हूँ। आज का वार्डरोब है हयात ऑफिशियल का, बहुत ही खूबसूरत और यूनिक कलेक्शन इनकी आई है, समर कलेक्शन। और ख़वातीन तो स्पेशली चाहती हैं कि नित नए आए दिन कुछ ना कुछ डिफरेंट हो उनकी वार्डरोब में। तो आप जल्दी से इनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाएं, अच्छे अच्छे ड्रेसेस हैं वो सेलेक्ट करें, बाय करें, अपने दिन को, अपने इवेंट को आप खूबसूरत कर सकते हैं। टॉपिक की तरफ आती हूँ। अच्छा, हमेशा हमारे जो टॉपिक्स होते हैं, ये टॉपिक बताने से पहले अपनी टीम को ज़रूर क्रेडिट दूँगी कि ऐसे मौज़ूआत का इंतखाब करना जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से मुंसलिक है, रोज़मर्रा ज़िंदगी में कहीं ना कहीं हमारा इन चीज़ों से वास्ता पड़ता है। आज का जो टॉपिक है, आप लोग मोटरवे पे सफ़र तो करते होंगे, और बाज़ दफ़ा हम कहते हैं कि ये इस मोटरवे ने ज़िंदगी को बड़ा आसान बना दिया। बात आती है जब टोल प्लाज़ा की, वहाँ पे आते हैं, वहाँ बाज़ दफ़ा हमें बड़ा रश भी मिलता है। अब उस रश में फंसना, लाइन में लग के खड़े होना, ये भी हमारी अपनी ही लापरवाही होती है। क्यों? क्योंकि हम प्रॉपर अवेयर नहीं होते कि हमने अगर मोटरवे पे सफ़र करना है, हमने टोल प्लाज़े पे यकीनन हमने क्रॉस करना है, तो उस पे रश से बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं? क्योंकि इसका ऑल्टरनेट डेफिनेटली मौजूद है। अब उसका यूटिलाइज़ करना, उसको समझना, ये मेरी, आपकी, हम सब की ज़िम्मेदारी है। वहाँ पे आपने देखा होगा एमटेग का सिस्टम है। अब बहुत सारे लोग तो इस चीज़ से यानी कि जान छुड़ाने के लिए, कहाँ मैं अब गाड़ी को पार करूँ, साइड पे उतरूँ, एमटेग करवाऊँगा, उसके बाद मैं जाऊँगा, खैर है मैं कैश पे कर दूँगा, और इस चक्करों में हमें फिर लाइन में लंबी लंबी कतारों में जो है वो लगना पड़ सकता है। तो ये यकीनन हमारी लापरवाही है। तो आज हम इसी पे डिस्कशन करने वाले हैं कि आया ये जो इलेक्ट्रॉनिक हम टोल सिस्टम की बात करते हैं, ये तारुफ तो इसका जो है, ये जो मुतारिफ़ करवाया गया 2022 में करवाया गया था, लेकिन अब तक ये कितनी जगहों पे, कितने टोल सिस्टम ये एक्टिव हो चुका है। क्योंकि जहाँ तक मैं भी सफ़र करती हूँ मुख्तलिफ़ एरियाज़ में मोटरवे के थ्रू, कुछ ऐसे एरियाज़ अभी हैं जहाँ पे हमें इस सिस्टम को मज़ीद यानी कि तेज़ करने की या एक्टिव करने की ज़रूरत है। क्योंकि हम बाज़ साइड एरियाज़ में जाते हैं, वहाँ टोल प्लाज़ा जब क्रॉस करते हैं तो वो कहते हैं नहीं मैडम, यहाँ पे एमटेग का सिस्टम नहीं, आपको कैश ही पे करना पड़ेगा। तो इस पर भी हम बात करेंगे, और ये यकीनन इंतहाई अहम है कि हमने मोटरवे पे तो बड़े इत्मीनान के साथ सफ़र किया है, कहीं रश हमें नहीं मिला, हम कहीं स्टक नहीं हुए। टोल प्लाज़े पे आके हम स्टक हो गए हैं कहीं ना कहीं। अब ये हमारी लापरवाही हो सकती है कि हमें पहले से अवेयरनेस होनी चाहिए। तो मज़ीद इसमें क्या तेज़ी आ सकती है, क्या बेहतरी आ सकती है, इस सिस्टम को हम कैसे समझ सकते हैं, ये सिस्टम हमारे बेहतरी के लिए कैसे काम कर रहा है, कहाँ पे लैक हो रही है चीज़ें हमारी तरफ से या मैनेजमेंट की तरफ से, इस पर बात करेंगे। उस पर डिस्कशन के लिए मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, फ़ातिमा हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम फ़ातिमा, कैसी हैं आप? मैं ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ठीक, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। फ़ातिमा, सबसे पहले तो मुझे बताएं कि 2022 की, जैसे मैंने बात की कि तब से जो है तमाम तर मोटरवेज़ पर ये इलेक्ट्रॉनिक टोल सिस्टम का ये निकात कर दिया था, ये इस पे काम होना शुरू हो गया था। अब तक कितनी जगहों पे, कितने टोल प्लाज़ों पे ये सिस्टम एक्टिव हो गया और वर्क कर रहा है प्रॉपर्ली? थैंक यू वेरी मच महविश, आपने मुझे मौका दिया यहाँ पे बैठ के बात करने का। एक्चुअली पाकिस्तान की तमाम मोटरवेज़ पे, यानी जितनी भी मोटरवेज़ हैं उन सब पे एमटेग का सिस्टम लगा दिया गया है। ठीक है। और जनवरी 2022 के बाद से तकरीबन तमाम मोटरवेज़ जो हैं वो उसमें इसमें एमटेग का सिस्टम लगा हुआ है। और इन तमाम मोटरवेज़ के तकरीबन कोई 147 टोल प्लाज़ास बनते हैं। उन तमाम पर जो है वो एमटेग सिस्टम चल रहा है, इस वक्त एक्टिव है। हाँ।
اور پاکستان میں تقریباً 10 موٹر ویز ہیں جو اس وقت آپریشنلز ہیں، جس میں سوات موٹر وے شامل ہے، اسلام آباد پشاور M1 ہے، ڈی آئی خان حقلہ جو بالکل ابھی نئی موٹر وے سی پیک کے تحت بنی ہے وہ ہے، اسلام آباد لاہور موٹر وے جو سب سے پہلے بنی تھی وہ ہے، اس کے علاوہ لاہور اور ملتان کی طرف جائیں تو لاہور عبدالحکیم موٹر وے ہے، یا M4 ہے جو کہ فیصل آباد موٹر وے اور ملتان موٹر وے ہے، پھر ملتان سے سکھر موٹر وے ہے، اور پھر اس کے بعد حیدرآباد کراچی موٹر وے ہے، درمیان میں سکھر حیدرآباد میں ابھی موٹر وے بنی نہیں ہے وہ ہے، اس کے علاوہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے ہے، اور ان تمام موٹر ویز کے اوپر جو ہے وہ ایم ٹیک کا سسٹم کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا تو یہ دیکھتے ہیں ہم جب مین موٹر وے سے ایگزٹ کرتے ہیں کسی نہ کسی سائڈ ایریا میں جانے کے لیے تو وہاں پہ جو ٹول پلازے موجود ہیں یعنی کہ چھوٹے چھوٹے ٹول پلازے کی بات کروں وہاں پہ بعض ایسے میں نے دیکھی جب سسٹم ایکٹیو نہیں ہے وہ کہتے ہیں میڈم ایم ٹیگ نہیں ہے آپ کو کیش پے کرنا پڑے گا. اب ہمارے مائنڈ میں بعض دفعہ ہوتا ہے اچھا ایم ٹیگ ہے تو اب کیش نہیں بھی انسان کے پاس اس وقت موجود ہوتا ہے کہتے ہیں فلاں جگہ جائیں گے تو وہاں سے پھر کیش لے لیں گے. تو یہ ایک سسٹم ہے تو یہ اس کو بہتر نہیں کیا جا سکتا؟ بالکل کیا جا سکتا ہے. یہ نیشنل ہائی ویز اور موٹر ویز دو ڈفرینٹ طرح کی روڈز ہیں. جو نیشنل ہائی ویز کی روڈز ہیں جن میں مختلف جگہوں پہ آپ کو چھوٹے چھوٹے ٹول پلازاز ملتے ہیں مختلف شہروں میں مختلف قصبوں میں اور تحصیلوں میں انٹر ہونے کے لیے, وہ جو ٹول پلازاز ہیں وہاں پر ابھی یہ سسٹم پوری طرح سے لاگو نہیں کیا جا سکا ہے, اور اس کا ایک بالکل ڈفرینٹ ریجیم ہے. کیا ہے دیکھیں کسی بھی سسٹم کو لگانے کے لیے نا بہت زیادہ اس کے اوپر انویسٹمنٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے. تو ابھی پاکستان کے تمام موٹر ویز پہ اس سسٹم کو لگانے کے لیے ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ پاکستان نے کی الحمدللہ, اور اس کو اب کامیاب بنانا زیادہ ضروری ہے کیونکہ جو ہماری ہائی ویز ہیں موٹر وے پہ تو ایک خاص طرح کی ٹریفک ہے نا. آپ کو بائکس موٹر وے پہ نہیں ملیں گے, آپ کو ایک مطلب کچھ گاڑیاں کچھ ایسی گاڑیاں ہیں جن کی موٹر وے پہ اجازت نہیں ہے تو وہ نہیں ملیں گے, لیکن ہائی ویز پہ آپ کو ہر طرح کی ٹریفک ملتی ہے. تو ہائی ویز پہ سسٹم لگانے کے لیے آپ کو اس کے لیے تھوڑی سی زیادہ ریکوائرمنٹ ہے, اور پھر وہ بہت دور دراز چھوٹے چھوٹے ٹول پلازاز ہیں تو ان کے لیے جو انفراسٹرکچر ریکوائرڈ ہوتا ہے اس سسٹم کو چلانے کے لیے, چاہے وہ بجلی کا ہو چاہے نیٹ ورک کا ہو چاہے وہ باقی اور الیکٹرانک جتنی بھی سرویلنس ہے ان سب چیزوں کا ہو, وہ اس کے اوپر ابھی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. تو اٹس اے ہیوج انویسٹمنٹ, وی آر گوئنگ دیر انشاءاللہ جلد انشاءاللہ, یعنی کہ کوشش جاری ہے, کام ہو رہا ہے تو ایٹ دا اینڈ رزلٹ اچھا ہی ہوگا. اچھا جیسے میں نے انٹرو میں بھی بات کی کہ اب دیکھیں یہ الیکٹرانک ٹول سسٹم یہ تو آپ نے متعارف کرا دیا, اب یہ مختلف ٹول پلازوں پہ ہے جو جتنے بھی میجر یا مین آپ کہہ سکتے ہیں موٹر ویز کے اوپر. اس کے باوجود ہمیں لمبی قطار رش جو ہے وہ بہت زیادہ اگر ویکنڈ کی بات کروں تو ہمیں ملتا ہے. اب اس کی وجہ کیا ہے ہماری, یعنی کہ عام عوام کا اویئر نہ ہونا یا ذرا سی سستی دکھا دینا کہ کہاں ایم ٹیگ کے لیے مجھے گاڑی سے اتر کے آفس جا کے ایم ٹیگ کروانا پڑے گا جنہوں نے فرسٹ ٹائم کروانا ہے, کیونکہ آلریڈی جو رجسٹرڈ ہے وہ تو اپنے بینک ایپ یا دیگر اپلیکیشن سے کر سکتے ہیں. اس میں ایکچولی اس میں زیادہ تر یس اویئرنیس کا پرابلم ہے. ہماری تقریباً جب ہم نے 2021 کے اینڈ پہ دسمبر میں جب پنجاب لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے ایک حکم نامہ آیا تھا کہ تمام موٹر ویز پہ ایم ٹیگ کے بغیر داخلہ ممنوع ہو جائے گا, تو اس وقت بڑی پریشانی بھی ہوئی تھی مصطفیٰ جب یہ چیز سنی تھی ہم نے. بالکل ایسی, اور کیونکہ بہت کم وقت دیا گیا تھا تو بہت رش ہمیں فیس کرنا پڑا تھا, لیکن ہم نے اس وقت بہت ساری گاڑیوں نے ایم ٹیگ لگا لیا تھا. اب ایم ٹیگ لگانے کے بعد ایم ٹیگ میں اگر آپ کا بیلنس نہیں ہے اور آپ ٹول پلازا میں آ کے ایم ٹیگ لین میں چلے گئے ہیں جو کہ آٹومیٹک لین ہے جہاں بندہ کوئی نہیں ہے, تو آپ نہ صرف خود پھنسیں گے کیونکہ وہ بیریئر نہیں کھلے گا, اور بلکہ آپ کے پیچھے پوری لائن رک جائے گی. اچھا یہ چیز ہے, بعض ہم نے ابھی بھی گاڑیاں دیکھی, کیونکہ پہلے ایسا ہوتا تھا نا کہ اب چلے گئے تو آپ کیش دے کے اس لائن سے نکل جاتے تھے, لیکن اب نہیں نکل سکتے, اب آپ کو ریورس لینی پڑے گی گاڑی کیونکہ وہ فلی آٹومیٹک ہے. اس کا سسٹم کام ہی خودکار نظام کے تحت کرتا ہے. اس خودکار نظام کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کے ایم ٹیگ میں بیلنس ہو, جتنا آپ نے سفر کیا اس کے لحاظ سے اس کا ٹول کا بیلنس ہو اس کے اندر, اور اس کے بعد آپ اس لین میں سے گزر سکتے ہیں. تو ہمارے وہاں عموماً ہوتا ہی ہے کیونکہ اس لین میں رش نہیں ہوتا, بہت جلدی 5 سیکنڈ کے اندر اندر گاڑی نکل جاتی ہے, تو ہر کوئی چاہتا ہے, عادت ہے نا, ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا اس لین میں رش کم ہے تو ہم اس میں چلے جاتے ہیں وداؤٹ ریئلائزنگ کہ وہ ایم ٹیگ والی لین ہے اور اس میں کیش نہیں, اگر آپ کو کیش پے کرنا ہے تو آپ نہیں وہاں جا سکتے. تو اس کی وجہ سے پھر آپ نہ صرف خود پھنستے ہیں بلکہ اپنے پیچھے پوری ایک لائن جو ہے وہ اسٹک ہو جاتی ہے. جن کا ایم ٹیگ لگا ہوا ہے وہ بھی پرابلم ہے. بالکل ایسے آپ کے پیچھے کوئی ایسا بندہ ہوگا جس کے پاس ہے بیلنس لیکن وہ پھر بھی پھنسا ہوا ہے وہاں پہ. تو یہ ایک وجہ ہے. اس کے علاوہ دوسری وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو
آئیڈیا نہیں ہے کہ ایم ٹیگ لگانا کوئی بہت مشکل کام نہیں ہے, بہت آسان ہے. اٹ از جسٹ لائک اے 5 minutes پروسیس. ایگزیکٹلی, وہ بھی فرسٹ ٹائم آپ کو یہ آپ نے جانا ہے اور اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروانا ہے وہاں پہ, اس کے بعد آپ اپنی اپلیکیشن سے اس میں پیسے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں. آپ کو بار بار رکنے کی, گاڑی سے اترنے کی وہاں ضرورت نہیں پڑے گی. بالکل ایسے ہی, بالکل ایسے. اور فرسٹ ٹائم پہ جب آپ جاتے ہیں تو آپ ڈرائیو تھروز ہیں, آپ وہاں جائیں گے تو آپ کی آپ گاڑی میں سے ہی بیٹھے بیٹھے آپ ان کو اپنا آئی ڈی کارڈ اور اپنی گاڑی کے تو یہ مزید جدید آ گیا, کیونکہ جب ہم نے کروایا تھا تب ہمیں گاڑی سے اتر کے جانا پڑا تھا, تب ڈرائیو تھرو نہیں تھا. جی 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 جی. تو آپ وہ گاڑی کے کاغذات اور وہ سب کچھ اسے دیں گے, وہ اس کے مطابق آپ کا ایم ٹیگ رجسٹر کرے گا اور وہ خود آ کے آپ کی گاڑی کے اوپر وہ ایم ٹیگ لگا دے گا. تو وہاں سے آپ پھر اس کے بعد آپ ایم ٹیگ پہ آرام سے سفر کر سکتے ہیں. ایم ٹیگ اپلیکیشن سے آپ اس کے اندر جو ون نیٹ ورک کی اپلیکیشن ہے اس سے آپ اس کو ریچارج کر سکتے ہیں, اور اس اپلیکیشن میں ٹول کلیکشن کا آپشن, کیلکولیشن کا آپشن بھی ہے. تو اگر آپ کو نہیں پتا کہ آپ کا کتنا ٹول بنے گا تو آپ اس کے اندر کیلکولیٹ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا بنے گا, میں کہاں سے. یہ بھی آسان ہے کہ یعنی کہ اگر آپ کو نہیں پتہ چل رہا, آپ فرسٹ ٹائم کسی ایسی جگہ پہ, ایسی موٹر وے پہ آپ جا رہے ہیں, ڈرائیو کر رہے ہیں, تو ٹریول کر رہے ہیں, تو وہاں پہ آپ اس کو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ مجھے یہاں پہ کتنا ایم ٹیگ پے کرنا ہے, کہ میں یہاں سے انٹر ہو رہا ہوں, میں نے یہاں ایگزٹ کرنا ہے, تو مجھے کتنا اس لحاظ سے آپ پے کر سکتے ہیں. تو اس میں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ہم اویئر کیسے کریں کہ بھائی خدارہ سب کے سب ایم ٹیگ پہ آ جائیں, کیونکہ اس میں آسانی ہم لوگوں کی ہی ہے. بالکل. یعنی وہاں تو جو امپلائز بیٹھے ہوئے وہ تو آپ کی رہنمائی کر رہے ہیں, آپ نے کیش دینا ہے تو وہ وہاں پہ 24/7 موجود ہیں. لیکن اگر آپ ایم ٹیگ پہ آ جاتے ہیں تو آپ کو وہ جو کچھ منٹ یا کچھ سیکنڈس کے لیے آپ کو رکنا پڑتا ہے, کیش دینا پھر واپس لینا, آپ جو بھی بقایا جاتے ہیں, تو اس سے آیا چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے. اصل میں اس کے لیے جو اویئرنیس ہے اس کے لیے ہم نے کافی کوشش کر رہے ہیں, ہم اپنے پلیٹ فارم سے بھی ہم بہت کوشش کر رہے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس میں آپ لوگوں کا بہت بڑا ہمارے لیے جو ہے وہ ساتھ ہمیں چاہیے ہوگا, تمام ٹی وی چینلز کا. ہم تو دیکھیں ساتھ, ہم کوشش ہم بھی کر رہے ہیں آپ کے ساتھ ساتھ, کیونکہ عوام کو بتانے کے لیے تمام چینلز کو ایکٹیویٹ کرنا پڑتا ہے. تو ہم NHA کی طرف سے اخباروں میں اشتہار بھی دیے گئے, سوشل میڈیا کے اوپر بھی بہت جو ہے وہ بتایا گیا, اور ہم بھی اپنے سوشل میڈیا کے اوپر بتاتے رہتے ہیں. NHMP بھی کبھی کبھی روڈ کے اوپر اتر کے وہ پھر ایک دم سے چالان کرنا شروع کر دیتی ہے بغیر ایم ٹیگ والوں کے ٹریفک میں خلل ڈالنے کے باعث. لیکن ان سب چیزوں کے باوجود جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ عوام, ہمارا جو بیہیویئر ہے, ہمارا جو قومی ایک رویہ ہے سفر کرنے والا, اور سفر کے ساتھ اپنی تمام سہولیات کو مان کے سمجھ کے ان کو استعمال کرنے والا, اس رویے کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے میرا خیال ہے اویئرنیس سب سے زیادہ ضروری ہے. تو ہم تو آپ لوگوں کی طرف دیکھتے ہیں, آپ لوگ اویئرنیس ایک دوسرے کا ساتھ دے رہے ہیں, اور لوگوں کو اویئر کرنے کی ہم جو ہے وہ انشاءاللہ بھرپور کوشش کریں گے اور کر بھی رہے ہیں. یہ ای ٹول سسٹم کیا ہے اور اس کا کیا فائدہ ہے؟ دیکھیے, جو الیکٹرانک ٹول کلیکشن سسٹم ہوتا ہے بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ جب بھی آپ کی جو بھی روڈز بنائی جاتی ہیں, ان روڈز کو ایک تو بنانے پر تو آپ نے ایک دفعہ خرچہ کر دیا, ٹھیک ہے, گورنمنٹ نے پیسے دے دیے, جہاں سے بھی دیے, چاہے وہ لون لے کر دیے, چاہے وہ جس طرح جیسے بھی مینیج کیا, روڈ بنا دی جاتی ہے. لیکن روڈ بنانا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ آپ نے کنیکٹیوٹی اسٹیبلش کرنی ہوتی ہے. دور دراز کے علاقے ہیں جہاں پہ آپ کوئی ایگریکلچر پروڈیوس بنا رہے ہیں, یا آپ کی فیکٹریاں ہیں جہاں سے سامان, اور اس کو پورٹ تک لے کے جانا, یا اس کو شہروں کی مارکیٹ تک لے کر آنا, یا اس کو دوسرے شہروں تک پہنچانے کے لیے روڈ بہت ضروری ہے. موٹر وے کا جو بنیادی مقصد ہے وہ ہے کہ طویل راستوں کو کم سے کم وقت میں طے کیا جا سکے, تاکہ اگر آپ ایگریکلچر پروڈیوس, یعنی کہ اگر آپ کوئی سبزیاں یا کوئی اس قسم کی چیز آپ لے کر جا رہے ہیں تو وہ خراب نہ ہو اور وہ جلد سے جلد مارکیٹ تک پہنچ جائیں. موٹر وے کا بنانے کا بنیادی مقصد یہ, اور یہ ایک فینسڈ روڈ ہوتی ہے, یعنی کہ اس کے دونوں سائڈوں کے اوپر فینسز لگی ہوتی ہیں. اس کے اوپر ایک کنٹرول ٹریفک چل رہی ہوتی ہے, ہائی اسپیڈ ٹریفک ہوتی ہے. اس میں آپ گنجائش نہیں ہوتی کہ پیڈسٹرینز یا پیدل لوگ جو ہیں وہ سفر کر سکیں جیسے ہائی ویز میں ہوتا ہے. تو اس میں اس کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے کہ پھر جتنا بھی اتنی تیزی سے ٹریفک گزر رہی ہے تو اتنی ہی تیزی سے پھر اس کے سارے سسٹمز کو کام بھی کرنا چاہیے. تو الیکٹرانک ٹول کلیکشن کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ کو تقریباً 4.5 گھنٹے لگتے تھے اگر آپ ایک مناسب اسپیڈ کے ساتھ جائیں اسلام آباد سے لاہور جانے میں, لیکن راوی ٹول پلازا کراس کرنے میں 2 سے 2.5 گھنٹے لگ جاتے تھے. تو آپ کا جو اوور آل سفر کا وقت کم ہوا وہ وہاں برابر ہو جاتا تھا. تو اس کے لیے ضروری تھا کہ الیکٹرانک ٹول کلیکشن جو ہے وہ متعارف کروایا جائے. اور پاکستان میں الیکٹرانک ٹول یا ایم ٹیگ سسٹم جو ہے یہ تقریباً 2013 میں 12-13 میں
इंस्टॉल हो गया था। ठीक, अच्छा, लेकिन इस पे उसकी फातिमा awareness- मज़ीद भी इन डिटेल बात करते हैं कि अवेयरनेस की कमी या फिर ये कितना ये सिस्टम कामयाब हुआ। ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद नाज़रीन इन डिटेल मज़ीद इस टॉपिक पे हम डिस्कशन करते हैं, मज़ीद फातिमा से जानते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हम बात कर रहे हैं आपकी आसानी के लिए अगर आप मोटरवे का सफ़र करते हैं तो कैसे आप टोल सिस्टम को समझ सकते हैं। एम टैग हमारे लिए कितना ज़रूरी है और किस तरह ये मोटरवे का अगर आप सफ़र करें तो ये मज़ीद आपके लिए आसानी पैदा कर सकता है, यानी कि आपको लंबी लंबी कतारों में नहीं लगना पड़ता। उसी पे बात करें, फ़ातिमा हमारे साथ है। फ़ातिमा, हम ई टोल सिस्टम पे बात कर रहे थे, कितनी इसके हवाले से लोगों में अवेयरनेस आई और ये सिस्टम अब तक पाकिस्तान में कितना कामयाब हो सका? देखिए, अवेयरनेस जहाँ तक है तो हम कोशिश भी कर रहे हैं, हमने ऑन ग्राउंड भी काफ़ी सारी उसमें है, तो लोगों में अवेयरनेस तो है। लोगों को मालूम है कि एम टैग सिस्टम से वो जल्दी टोल प्लाजा क्रॉस कर सकते हैं, लेकिन शायद उसके बारे में कुछ छोटी मोटी डिटेल्स होती हैं कि लगवाया कैसे जाएगा, अच्छा। रिचार्ज कैसे किया जाएगा, कोई और चीज़ें इस किस्म की जो हैं, अगर लगा लिया तो और मैंने गाड़ी बेच दी तो फिर क्या करूँगा, मतलब इस किस्म के कुछ छोटे मोटे मामलात हैं जिसमें लोगों को अवेयरनेस की ज़रूरत है और हम वो कर रहे हैं। उससे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब एम टैग लग गया, हाँ, तो अब आपने जब भी सफ़र करना है उसमें बैलेंस के साथ सफ़र करना है। ओके, दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट, क्योंकि जब आप बैलेंस के साथ सफ़र नहीं करते तो आप बिल्कुल वैसे ही होते हैं जैसे एम टैग के बगैर सफ़र कर रहे हैं आप, क्योंकि आपने फिर आखिर में जाके कैश में ही टोल टैक्स पे करना है, ऑफ कोर्स। तो आपने कैश वाली लेन में लगना है। कैश वाली लेन हमेशा लंबी होती है, उस लाइन में ज़्यादा लोग बहुत ही होते हैं। लंबी होती है। बिल्कुल, तो उसमें जो है वो आपको वहाँ पे जाके रुकना पड़ेगा और फिर वही वाले मसाइल। अब चूंकि वो मैनुअल सिस्टम होता है तो आपका वक्त ज़्यादा लग रहा होता है। बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि अब आप देखेंगे अगर किसी ने 200 रुपये देने और वो 5000 का नोट निकाल के दे देगा, तो वो बेचारा हमारा जो वहाँ पे बैठा हुआ ऑपरेटर है टूल टैक्स के बूथ में, उसने भी पहले सारे वो गिन के उसको वापस करने, और फिर अगर उसमें कोई मसला हो गया फिर बहस भी होती है कि तुमने फिर नोट पे भी एतराज़ होता है कि पुराना नोट दे दिया। हाँ, मतलब ये एक अलग से मसले हमारे। तो इस किस्म की चीज़ों के ऊपर हाँ। भी होता है, और उसमें भी फिर उनकी भी परेशानी होती है, क्योंकि जब उनके पास कोई बड़ा नोट आता है तो उनको भी देखना होता है कि ये जाली तो नहीं है। हाँ, तो हर चीज़ का एक टाइम है, बिल्कुल प्रोसेस ऐसे। है। तो हम हमेशा ये अवेयर करते रहते हैं अपने सोशल मीडिया के थ्रू भी कि एम टैग के साथ अगर आप सफ़र करेंगे तो आप बहुत जल्दी निकल जाएंगे। और वो क्योंकि आपने खुद अपने उसमें टूल टैक्स में डाला हुआ, उसमें एम टैग में डाला हुआ होता है बैलेंस, तो उसके मुताबिक आपका वो बैलेंस कटता है और आप निकल जाते हैं। तो ये कि आपको वेट नहीं करना पड़ेगा, लंबी लंबी कतारों में नहीं लगना पड़ेगा, आपका वक्त जो है वो बचेगा और आपको नए पुराने नोट की टेंशन भी जो है वो नहीं होगी। ये इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्या है? अच्छा, एम टैग जो है वो इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम का मतलब है एक ऐसा निज़ाम जिसमें तमाम गाड़ियाँ, उनका तमाम ट्रैफिक जितनी भी चल रही है मोटरवेज़ के ऊपर, उनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी के हवाले से और उनकी टोल कलेक्शन के हवाले से, उनके ऊपर अगर कोई चालान हो रहा है उसके हवाले से, स्पीड इन्फोर्समेंट है कि अगर आप ओवर स्पीडिंग कर रहे हैं तो उसके हवाले से, या आपने कोई और वायलेशन, ट्रैफिक वायलेशन की हुई है, जैसे आप सीट बेल्ट लगा के नहीं अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं, या अगर आप गाड़ी चलाते वक्त फ़ोन पे बात कर रहे हैं, या फिर आप जो है वो लेन अपनी जो है वो वायलेट कर रहे हैं, यानी आपको जिस लेन में चलना चाहिए, अगर आप HTV हैं तो आपको HTV लेन में जाना चाहिए, आप LTV लेन में नहीं जा सकते। तो वो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये ट्रैफिक जो है ये डिफरेंट सेंसर्स, कैमरास और उसके साथ डिफरेंट सेंसर्स रोड पे मुख्तलिफ जगहों के ऊपर लगे होते हैं। उसके थ्रू ये एक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर से मैनेज हो रहा होता है, और उसकी बेसिस के ऊपर बताया जा रहा होता है कि ये फ़लाँ गाड़ी का चालान फ़लाँ वायलेशन के ऊपर किया जा सकता है, और फिर ट्रैफिक पुलिस अकॉर्डिंगली उसका चालान जो है वो इम्प्लीमेंट करती है। तो ये एक कंप्लीट खुदकार निज़ाम होता है। इस निज़ाम को चलाने के लिए बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर आपने पूरे मोटरवे पे मुख्तलिफ जगहों के ऊपर इस किस्म के चेक पॉइंट्स बनाने हैं तो हर चेक पॉइंट को आपको पावर भी देनी है, यानी उसको बिजली देनी है ताकि वो तमाम सेंसर्स काम कर सकें। हर चेक पॉइंट पे आपको नेटवर्क पहुंचाना है ताकि वहाँ पे वो जो नंबर प्लेट कैप्चर कर रहा है या जो वायलेशन कैप्चर कर रहा है वो कंट्रोल सेंटर तक भिजवा सके। फिर उसके बाद उसको जो पुलिस की गाड़ियाँ हैं उनके साथ उसको कनेक्ट करवाना कि जिसमें वो पुलिस तक इन्फॉर्मेशन पहुँचे उन गाड़ियों तक, ताकि वो वायलेशन को मॉनिटर कर सकें। लेकिन आपने देखा होगा मोटरवे पुलिस पे अभी भी ओवर स्पीडिंग के लिए वो जहाँ पे वो कैमरा लगा के और वो बैठे होते हैं और उसके बाद वो हाथ से इशारा करके, तो आप सोचें हाउ डेंजरस इट इज़
کہ ایک بندہ روڈ کے درمیان میں کھڑا ہو کے اور ہائی سپیڈ گاڑی کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے اور اس کی وجہ سے انفارچونیٹلی موٹر وے پولیس کی کیجوالٹیز بھی ہوتی ہیں. بہت ساری ویڈیوز ہم نے دیکھی ہیں, لوگ ان کو کچل کے چلے جاتے ہیں. تو اس سارے سسٹم سے, اس سارے مینول سسٹم سے بچنے کے لیے انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم جو ہے وہ انسٹال کیا جاتا ہے. اس میں ہیومن انٹرونشن کو کم سے کم کیا جاتا ہے تاکہ سیفٹی اور سیکیورٹی, کیونکہ اگر خدا نخواستہ وہ بندہ جو کھڑا ہوا ہے اس کو اگر گاڑی کچلے گی تو گاڑی اور گاڑی میں بیٹھے ہوئے جتنے لوگ ہیں ان کے بھی تو ایکسیڈنٹ کے خدشات ہیں. تو اس سے بچنے کے لیے یہ انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم جو ہے یہ انسٹال کیا جاتا ہے. ٹریفک یعنی کہ کیسے کنٹرول ہو رہی ہے, یا پھر ہم سیفٹی میں اس کا کردار دیکھیں تو کس حد تک ہے؟ دیکھیں, جو انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم ہے پاکستان میں, وہ اس وقت انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم لگا دینا از ون تھنگ کہ آپ نے ایک دفعہ انویسٹمنٹ کی اور لگا دیا. اب جیسا آپ کا ماشاء اللہ یہ اسٹوڈیو ہے, اگر آپ لگا دیں اور اس کے بعد اس میں کوئی پروگرام نہ کریں تو اس اسٹوڈیو کی ساری انویسٹمنٹ زیرو ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ اس سے آپ یہاں سے براڈ کاسٹ نہ کریں تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. مطلب آپ نے اچھی خاصی ایک انویسٹمنٹ کر کے ڈیفینیٹلی اسٹوڈیو بنایا ہوا ہے. تو اسی طرح جب انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم لگا دیا جاتا ہے تو اس میں جتنے سینسرز وہ ساری چیزیں لگ گئی ہیں, اب وہ ڈیٹا کلیکٹ کریں. اگر کوئی اس ڈیٹا کا استعمال کر کے اور انفورسمنٹ نہیں کر رہا یا اس کو استعمال کر کے اس کو اپ اینڈ رننگ نہیں رکھ رہا, اس کی مانیٹرنگ نہیں کر رہا, تو پھر وہ ساری انویسٹمنٹ بیکار ہو جاتی ہے. اور انفارچونیٹلی پاکستان میں چوریاں ہو جاتی ہیں. تو وہ روڈ سائڈ پہ لگی ہوئی ہے, اگر آپ کو اس کی مانیٹرنگ نہیں ہے تو وہ کوئی اتار کے لے جائے گا, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. ظاہر ہے. ٹھیک ہے, اور ہمارے ملک کا نظام تو انفارچونیٹلی ایسا ہے کہ ہمیں یقیناً اس میں ابھی مزید بہتری کی ضرورت ہے, ٹرسٹ کی ضرورت ہے خاص کر. تو اس لیے پاکستان میں یہ M11 جو کہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے ہے, وہ ایک چھوٹا سا پیچ ہے, تقریباً میکسیمم اس کے اوپر 45 منٹس, میکسیمم 45 منٹس کا سفر ہے اس کے اوپر, ایون لیس دین دیٹ. تو اس پہ یہ کمپلیٹ الیکٹرانک انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم جو ہے ITS جو ہے وہ انسٹال کیا گیا ہے. اس کے اوپر وہ گینٹریز انسٹال کی گئی ہیں, جس طرح آپ نے سیف سٹی میں دیکھی ہوں گی, اسلام آباد میں, لاہور میں, مختلف جگہوں کے اوپر کہ وہ گینٹریز لگی ہوتی ہیں, اس کے اوپر کیمراز بھی لگے ہوتے ہیں, اس کے اوپر جو ہے وہ اسپیڈ ریڈارز وغیرہ سب لگے ہوئے ہوتے ہیں. تو ان کا کام یہ ہے, ان سینسرز کا کام یہ ہے کہ وہ ہر گزرنے والی گاڑی کی اسپیڈ مانیٹر کرتے ہیں. ہر گزرنے والی گاڑی میں جو مزید ٹریفک وائلیشنز ہوتی ہیں, یعنی کہ گاڑی کا ڈرائیور اگر فون کے اوپر بات کر رہا ہے تو وہ اس کی وائلیشن کو ڈیٹیکٹ کرتے ہیں چلتے ہوئے اور ہائی اسپیڈ پہ. اور اگر اس میں وہ سیٹ بیلٹ نہیں اس نے پہنی ہوئی تو وہ اس پہ کرتے ہیں. اگر اس نے لین غلط استعمال کر رہا ہے, یعنی HTV LTV کی لین کا میں نے آپ کو بتایا وہ ہے, یا وہ جیسا لائن لگی ہوتی ہے اور اس کے درمیان میں چل رہے ہوتے ہیں, بالکل نہ اس طرف ہوتا ہے نہ اس طرف ہوتا ہے, بالکل. تو یہ جو ساری وائلیشنز ہیں, کیونکہ یہ وائلیشنز مختلف حادثات کا باعث بنتی ہیں. آپ جب گاڑی چلا رہے ہیں اور اگر آپ کی اٹینشن ڈائیورٹ ہوتی ہے فون کا استعمال کرتے وقت, اور گاڑی اتنی ہائی اسپیڈ پہ ہوتی ہے موٹر وے پہ, تو بہت ممکن ہے کہ آپ کا کنٹرول لوز ہو جائے. ڈسٹریکشن جو ہے وہ بہت زیادہ میجر کسی حادثے کا باعث بنتی ہے. اسی طرح اگر آپ نے سیٹ بیلٹ نہیں پہنی ہوئی تو آپ کی اپنی گاڑی میں موجود ایئر بیگز یا جو اس کا سیفٹی میکینزم ہے وہ بھی کام نہیں کرے گا. اور خدا نخواستہ اگر حادثہ ہوتا ہے تو سیٹ بیلٹ نہ پہنے ہونے کی وجہ سے آپ زیادہ نقصان کا احتمال ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کی سیفٹی کے لیے ہیں, لیکن یہ ٹریفک لاز کے مطابق ٹریفک وائلیشنز بھی ہیں, یعنی کہ ٹریفک مینجمنٹ میں ان کے اوپر یہ اس پہ پولیس جو ہے وہ چالان کرتی ہے آپ کا. تو یہ وہ ساری, اب اتنی اسپیڈ پہ گاڑی جا رہی ہے اور پولیس والا اگر بیچارہ کھڑا ہوا ہے تو ہی وڈ ناٹ بی ایبل ٹو اس کو نہیں پتہ چلے گا کہ یار اس نے بیلٹ باندھی بھی ہے یا نہیں باندھی بھی, یا اگر وہ فون پہ بات بھی کر رہا ہے وہ کیا کرے گا, اس کے پیچھے بھاگے گا پھر کہ بھائی فون پہ بات نہیں کرو. تو اس کے لیے یہ الیکٹرانک یہ سسٹم جو ہے یہ ITS لگایا جاتا ہے, تو اس میں وہ کیمرے سے کیپچر ہو جاتا ہے. اس کے کیپچر ہونے کی وجہ سے اس کا ایویڈنس بھی موجود رہتا ہے, یعنی کہ اس کا وہ ثبوت رہتا ہے. جھوٹ بولنے کی کوشش بھی کرے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ ثبوت موجود ہوگا. ثبوت موجود ہوتا ہے, لائسنس پلیٹ کا نمبر ہوتا ہے, M-TAG کے ساتھ اس کی انٹیگریشن ہوئی بھی ہو تو M-TAG کی انفارمیشن ہوتی ہے. تو لاہور سیالکوٹ موٹر وے پہ موٹر وے پولیس کے پاس یہ سسٹم لگا کے موٹر وے پولیس کو دے دیا گیا ہے. اب موٹر وے پولیس نے اس کے اوپر چالان کرنے, ٹھیک ہے, کچھ چالان وہ کر بھی رہے تھے, ابھی مزید اس چالان کو بہتر, ان کی ان پٹ کے ساتھ اس کو بہتر بنا دیا گیا ہے. انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم یہ ایکٹیو ہو گیا پاکستان؟ یہ لاہور, بالکل لاہور سیالکوٹ موٹر وے ایکٹیو ہے. زبردست.
تو یہاں اسلام آباد اور پشاور میں کب آئے گا؟ یہ انشاءاللہ جلدی آ جائے گا. ہاں لیکن اس کی کامیابی کا بہت زیادہ انحصار یہ ہے کہ ہم کتنی جلدی لاہور سیالکوٹ موٹر وے پہ جو ٹریفک ہے اس کو ڈسپلن کر دیتے ہیں. اوکے. دیکھیں جب یہ ٹریفک یعنی کہ وہاں زیادہ ضرورت تھی بنسبت یہاں اسلام آباد پشاور. نہیں ایسا نہیں ہے. انفارچونیٹلی اسلام آباد پشاور اور اسلام آباد لاہور پہ زیادہ ضرورت ہے. لیکن پہلے وہاں سسٹم شروع کیا گیا لاہور سیالکوٹ. بالکل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک بالکل علیحدہ روڈ ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ کوئی اور کنیکٹڈ روڈ نہیں ہے فی الحال. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ ایک چھوٹا پیچ ہے تو آپ کو ہمیشہ سسٹم کو ٹیسٹ کرنے کے لیے چھوٹی جگہ پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں جیسے ٹیسٹ ٹرانسمیشن چلتی ہے ہماری تو یہ بھی ایک ٹیسٹ ہے. بالکل ایسے ہی ہے. وہ ایک کتنی جلدی یہ کامیاب ہوتا ہے یا اس میں جو بھی رد و بدل کرنا ہو وہ بالکل ایسا ہی ہے کہ اس سسٹم میں جتنی اس کے اندر موٹر وے پولیس کی ان پٹ سے اور این ایچ اے کی ان پٹ سے اس میں جتنی اپڈیٹ کرنی ہے کیونکہ یہ سسٹم ہم نے خود بنایا پاکستان میں. ٹھیک ہے. ہم نے سینسر ضرور امپورٹ کیے ہیں, کیمراز وغیرہ ضرور امپورٹ کیے ہیں, لیکن یہ اس کا جو سسٹم ہے, اس کا جو سافٹ ویئر ہے وہ سارا پاکستان میں ہم نے خود بنایا ہوا ہے. تو وہ جب پاکستان میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے تو اس کی یوٹیلائزیشن کے مطابق اس نے مزید امپروو ہونا ہے اور اے آئی کے ساتھ اس کی انٹیگریشن ہے, اس کے ساتھ اس کے ماڈلس کو مزید ٹرین کرنا ہے تاکہ وہ آئیڈینٹیفائی کر سکیں کہ ہاں یہ واقعی سیٹ. کیونکہ ہم نے شروع میں یہ بھی دیکھا جب ہم نے سسٹم لگایا تو کیمرہ ڈیٹیکٹ کرتا تھا کہ سیٹ بیلٹ پہنی ہوئی ہے, مطلب کیمرے سے پتہ چلتا تھا سیٹ بیلٹ پہنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. لیکن بعد میں پتہ چلتا تھا کہ وہ خاتون بیٹھی ہوئی ہے اور ان کا دوپٹہ ہے تو وہ سیٹ بیلٹ نہیں ہے, غلط ڈیٹیکٹ کر رہا تھا. ہاں تو اس اے آئی کو بھی اپڈیٹ کرنا تھا, اس ماڈل کو بھی ٹرین کرنا تھا, سکھانا تھا کہ صحیح چیز آپ نے جو کیپچر کرنی ہے. ہم نے دوپٹے کو سیٹ بیلٹ نہیں سمجھا. دیکھیں یہ سارے سسٹم دنیا بھر میں کام کر رہے ہیں, آف کورس دنیا کے مختلف ممالک میں یہ کام کر رہے ہیں, لیکن ہر جگہ کی جو انوائرمنٹ ہے, جو وہاں کی ٹریفک ہے, جو وہاں کی پاپولیشن ہے وہ ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے. تو اپنے ماحول کے مطابق اس کو ٹرین کرنے کے لیے پاکستان میں انڈیجنسلی بہت سارے کام کرنے کی ضرورت تھی جو کہ الحمدللہ ہم نے پچھلے 3-3.5 سال میں بہت ایکسٹینسولی کام کیا ہے. تو یہ اس کی کچھ ڈیمو سائٹس جو ہیں وہ ہماری مختلف اور موٹر ویز کے اوپر بھی لگی ہوئی. ڈیمو سے مراد یہ ہے کہ ہم نے وہاں پہ لگا کے ڈیٹا کلیکشن کے بعد اس کا ماڈل ٹرین کرنے کی کوشش کی, تو مختلف اور سائٹس کے اوپر بھی لگی ہوئی ہیں. لیکن لاہور سیالکوٹ موٹر وے پہ یہ کمپلیٹ سسٹم لگا ہوا ہے, تو وہاں سے وہ چالان جو ہے وہ موٹر وے پولیس کو اب راستے میں روک کے چالان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ لائسنس پلیٹ کے حساب سے وہ چالان گھر بھی بھیج سکتے ہیں. کیا بات ہے. یہ تو بھئی مزید ہمیں الرٹ ہونے کی ضرورت ہے کہ آپ اگر دیکھ رہے ہیں کہ کوئی موٹر وے پولیس والا کھڑا ہے یا نہیں کھڑا, اگر نہیں کھڑا ہو تو آپ کہنے ایزی ہے ہم جتنی مرضی اسپیڈ لگائیں, لیکن آپ آ سکتے ہیں انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم کی زد میں. اچھا ہمیں ہیلپ لائن 2 نمبر جو ہے وہ دکھائی دیتے ہیں اکثر موٹر پہ, 130 اور 1313, ان دونوں کا بتائیے. 130 نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر ویز پولیس کا نمبر ہے. ٹھیک ہے. اس میں وہ ہائی ویز کے اوپر بھی چلتا ہے اور موٹر ویز کے اوپر بھی چلتا ہے. ٹھیک ہے. سو آپ جب 130 ڈائل کرتے ہیں تو آپ سیدھا جا کے موٹر وے پولیس کے جو کنٹرول سینٹر ہے اس کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہیں اور پھر آپ اس کو اپنی لوکیشن بناتے ہیں. وہ پورے پاکستان میں ہائی ویز بھی ہو سکتی ہیں, یعنی وہ چھوٹے والی جو روڈز ہیں نیشنل ہائی ویز وہ بھی ہو سکتی ہیں, جی ٹی روڈ بھی ہو سکتی ہے, بہت ساری اور بھی, اور وہ موٹر ویز بھی ہو سکتی ہیں. لیکن جو 1313 ہے یہ پرائمریلی موٹر ویز کے لیے ہے. اس میں اگر آپ موٹر وے پہ ہیں تو آپ 1313 سے رابطہ کر سکتے ہیں. 1313 پہ آپ کو سروس کیا ملتی ہے؟ آپ کو پہلی سروس جو ہے وہ ایم ٹیک سے متعلق کوئی بھی پرابلم ہے, کوئی بھی سوال ہے, وہ 1313 کے اوپر آپ کو جواب ملے گا اس کا. وہ 130 سے نہیں مل پائے گا. 130 بھی آپ کو 1313 پہ ریڈائریکٹ کرے گا. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ موٹر وے پہ اگر خدا نخواستہ کوئی مسئلہ ہے آپ کو, فار ایگزامپل موٹر وے پہ اگر آپ کو ایمرجنسی رسپانس چاہیے, آپ کی گاڑی خراب ہو گئی ہے یا فیول کم ہے یا اس قسم کی کوئی بھی اور چیز ہے, تو اس کے لیے 1313 جو ہے وہ ایمرجنسی رسپانس سروسز کا کام بھی کرتی ہے. کیونکہ یہ ایمرجنسی پولیسنگ کا کام نہیں کرتے, ہم ٹریفک چلان نہیں کرتے, لیکن ایمرجنسی رسپانس کا کام کرتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی مسئلہ ہو گیا ہے, کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, کوئی اور اللہ نہ کرے پریشانی ہے موٹر وے کے اوپر, تو آپ 1313 کے اوپر کال کریں اور 1313 سے وہ ڈسپیچ سروس ہے کہ وہ وہاں سے ایمرجنسی رسپانس کو کمیونیکیٹ کیا جائے گا. ایمرجنسی رسپانس ٹیمز یا موبائل ورک شاپس جو ہیں وہ آپ تک پہنچنے کی کوشش کریں گی
اور وہاں پہ آپ کو جو بھی آپ کا مسئلہ ہے اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کریں گے. اوکے، یعنی یہ بھی ہمارے لیے آسانی ہے. اوور آل تمام تر چیزوں کو دیکھیں، جیسے آپ نے ہمیں ان ڈیٹیل بتایا الیکٹرانک ٹول سسٹم کے حوالے سے، ٹول سسٹم کے حوالے سے، یا یہ انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم کے حوالے سے، اب ان تمام تر چیزوں کی ایک عام شہری کے لیے اویئر ہونا بڑا ضروری ہے. تو اس کے لیے کیا کوئی پروگرامز یا کوئی ایسی چیزیں جس سے یہ عام شہری، ہر وہ بندہ جس نے موٹر وے پہ سفر کرنا ہے، وہ اویئر ہو سکے کہ آیا کون سی ٹرمز کنڈیشن ہے، کس طرح میرے لیے آسانی مزید بڑھ سکتی ہے، پیدا ہو سکتی ہے، کس طرح اگر میں اویئر نہیں ہوں تو پرابلم بڑھ سکتی ہے؟ دیکھیں، ہم اپنے سوشل میڈیا پہ بہت ایکٹیولی انفارمیشن شیئر کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہمیں ای میل کرتا ہے یا ہمیں 1313 پہ کانٹیکٹ کر کے جو سوالات ہوتے ہیں اس کے حوالے سے بھی ہم کر رہے ہیں. ہم نے کچھ ویڈیو پیغامات بھی جو ہے وہ اپنے سوشل میڈیا پہ، اپنے یوٹیوب چینل پہ، اپنی جو ہے وہ فیس بک، انسٹاگرام، سوشل میڈیا تو تقریباً سبھی یوز کرتے ہیں. ایسا ہی ہے. تو اس کی وجہ سے ہم نے وہ ساری چیزیں وہاں پر، اور بہت آسان الفاظ میں، اردو میں، ہر لینگویج جو جس کو سمجھ آ ایسے جائے، پشتو میں، اردو میں. ابھی ریسنٹلی ہم نے سندھی میں بھی کچھ جو ہیں وہ چیزیں وہ اس کے اوپر ڈالنا شروع کی ہیں، اور اس کا مقصد یہی ہے تاکہ ہمارا جو میسج ہے وہ میکسیمم لوگوں تک پہنچ سکے. تو ون نیٹ ورک پی کے آپ جتنے بھی سوشل میڈیا چینلز ہیں اس کو آپ فالو کریں تو آپ کو وہ انفارمیشن جو ہے وہاں سے مل سکتی ہے. اس کے علاوہ آپ لوگوں کی مہربانی سے ہم جو موقع ملتا ہے تو ہم ٹی وی پہ آ کر بھی اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں، کرنے کی کوشش. بالکل ایسے ہی. تو ہماری کوشش ہے، اور ہم یہ چاہیں گے کہ ہم ہو یا نہ ہو، آپ لوگ تو کیونکہ ماشاءاللہ روز یہاں پہ ہوتے ہیں اور آپ کا ایک کنیکشن ہے، تو آپ لوگ ضرور اپنے چینلز کے اوپر اس بات کو کریں، کیونکہ یہ پاکستان کے لیے ضروری ہے. یہ کسی ایک آرگنائزیشن یا کسی ایک مطلب کسی ایک شہر یا کسی ایک اس کا تعلق نہیں ہے، صوبے کا تعلق نہیں ہے. یہ پورے پاکستان میں چل رہی ہیں اور پورے پاکستان کے لیے یہ ضروری ہے. تو اس کو لوگوں کو اویئر کرنا جو ہے وہ ضروری ہے. ابھی ہمیں انفارمیشن یہ ابھی ہماری جو اس وقت کام چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایم ٹیگ بنیادی طور پہ لازمی تو ہے موٹر وے پہ سفر کرنے کے لیے، لیکن اس کی انفورسمنٹ ویک ہے. یعنی ہم بہت زیادہ لوگوں کو روکتے نہیں ہیں کہ کیوس کریٹ ہوتا ہے. مطلب آپ ایک دم سے وہاں پہ رش لگنا شروع ہو جائے گا، بلا وجہ آپ کسی کو روک رہے ہیں، پتہ نہیں کوئی کتنی ایمرجنسی، کتنی جلدی میں جانا چاہ رہا ہے کہیں، تو آپ جب راستے میں اسے روکیں گے تو وہ ایک پریشانی بنتی ہے. لیکن ہم اس کو اویئرنیس کرنا شروع ہو گئے. دیکھیں، کسی بھی اصول کو یا کسی بھی ضابطے کو اپنانے کے لیے اس کی سب سے پہلے اویئرنیس کریٹ کی جاتی ہے. اویئرنیس کے بعد اس کے اوپر پھر انفورسمنٹ کا وقت آتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ تقریباً پچھلے 3 سال سے ہم اویئرنیس کے اوپر بہت کام کر چکے ہیں، اور اب مجھے لگتا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ انفورسمنٹ کیا جائے. تو لاہور، خاص طور پہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے کے اوپر ایم ٹیگ کی جو کمپلسری یا لازمی کی مہم ہے تمام موٹر ویز پہ چلتی رہی ہے اور ہوتی رہی ہے، مختلف ڈیٹس دی جاتی رہیں گورنمنٹ کی طرف سے. لیکن اس وقت جو ہے وہ یہ ہوگا کہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے یعنی M11 کے اوپر ایم ٹیگ کے بغیر اگر آپ داخل ہو رہے ہوں گے تو وہاں پہ چالان ہونے کے امکانات زیادہ ہیں، کیونکہ اب سسٹم بھی لگ چکا ہے. اب موٹر وے پولیس جو ہے وہ آرام سے آپ کو چالان کر سکتی ہے. بھائی آپ بچنے والے نہیں ہیں، تو اس سے پہلے کہ آپ کا چالان ہو، پہلے سے اویئر ہو جائیں اور اس چالان سے جو بچ سکتے ہیں. بالکل ایسے ہے. اچھا، یہ سسٹم آپریٹرز کے علاوہ عام شہری یا ہم جو موٹر وے پہ سفر کر رہے ہوتے ہیں، اس میں ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ کس طرح ہم تمام تر چیزوں کو ساتھ ان ٹرمز کنڈیشن کو فالو کریں؟ دیکھیں، جب بھی آپ کسی لمبے سفر پر نکلتے ہیں اور آپ موٹر وے کی طرف جانے لگتے ہیں تو سب سے پہلے جو آپ اپنی گاڑی کی ضروری چیزیں ہیں ان کو آپ اپنے سفر میں ضروری چیزوں کو ضرور دیکھتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کو پتہ ہے اگر آپ نے سفر کرنا ہے تو آپ گاڑی میں پانی کی بوتل ضرور رکھیں. گاڑی کی اپنی حالت چیک کرنے، پیٹرول اور اس کے اپنی جو بیٹری اور باقی ساری چیزیں جتنی بھی ہیں اس کو چیک کرنے کے علاوہ، گاڑی کی اپنی کنڈیشن چیک کرنے کے علاوہ آپ اپنے استعمال کے لیے وہاں پہ پانی بھی رکھ رہے ہیں. آپ اپنے استعمال کے لیے کوشش کریں گے کہ آپ کچھ کھانے پینے کی چیزیں بھی رکھیں اگر آپ لمبے سفر پہ جا رہے ہیں، اور اس کے مطابق آپ اپنی ساری تیاری کرتے ہیں. تو ایک تھوڑی سی تیاری اور کر لیں، ایم ٹیگ میں بیلنس بھی ڈال لیں. مطلب تھوڑا سا ٹائم آپ اور لگا کے آپ مزید اپنے لیے آسانی پیدا کر سکتے ہیں. تو آپ اس پریشانی سے بچ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ایم ٹیگ سے آپ کی گاڑی کی جو انفارمیشن ہے وہ کنٹرول سینٹر میں موجود ہوگی. خدا نخواستہ آپ ایک آپ نے ایک موٹر وے پہ سفر کریں، ایک اسپیسیفائڈ ٹائم کے بعد آپ نے باہر نکلنا ہی ہے. اگر آپ درمیان میں سروس ایریا پہ رک بھی رہے ہیں
तो भी आप कितनी देर रुकेंगे? हाँ। आप पूरा दिन तो वहाँ नहीं रुकेंगे, नहीं रुक सकते। तो इसका मतलब है कि आप सेफ्टी एंड सिक्योरिटी रडार में भी हैं। यानी अगर खुदा ना खास्ता आप एक सर्टन टाइम के बाद एक सर्टन एक सेक्शन से नहीं निकले तो अलर्ट ये भी जा जाता है कि ये गाड़ी एंटर हुई है लेकिन निकली नहीं है बाहर। ठीक है, तो इसका मतलब है कि उसको टाइम के बाद कि तो ये कम से कम इसको इतना टाइम लगना चाहिए था, इससे ज़्यादा नहीं। बिल्कुल। तो ये अभी तक आउट क्यों नहीं हुई? तो इसका मतलब ये है कि खुदा ना खास्ता अगर आपको कोई परेशानी, कोई हादसा, कोई मसला पेश आ गया है तो वो अलर्ट आप अगर कांटेक्ट नहीं भी कर पा रहे हेल्पलाइन पे तो भी वो अलर्ट जनरेट हो जाता है। तो एमटेक के साथ सफ़र करना जो है वो आप टोल से और बाकी चीज़ों से तो निकल ही जाएंगे, लेकिन ये एक एडिशनल सेफ्टी है आपकी कि आपकी गाड़ी के मुतालिक इन्फॉर्मेशन मौजूद है, या मज़ीद आप सेफ सिक्योर हो रहे हैं। ऐसे ही है कि ऐसा नहीं है कि आप और कोई एक्स्ट्रा चार्जेस भी नहीं है जो हमें लगे कि हमने एमटेक करवाना है तो कोई एक्स्ट्रा चार्जेस हो रहे हैं, ऐसा भी नहीं। बिल्कुल ऐसे हार्डली 200 रुपये पे आप एमटेक लगवा लेते हैं और 200 रुपये में आपने देने हैं और एमटेग लग जाएगा आपका। उसके बाद आपने जितना ट्रैवल करना है उसके हिसाब से आपने बैलेंस करना है। कोई एक्स्ट्रा आपका और एमटेग में मौजूद बैलेंस एक्सपायर नहीं होता है। यस, वो कोई कटेगा नहीं, कोई वेस्ट नहीं होगा। आपने जब भी ट्रैवल करना है वो उसमें रहेगा। बिल्कुल ऐसे। ये भी डर होता है लोगों को कि हम ट्रैवल नहीं करेंगे तो वो कहीं कट ना जाए। नहीं, ऐसा नहीं होता, वो उसमें अंदर रहेगा। तो ये थोड़ी सी चीज़ें हैं जिनका ख्याल रखा जा सकता है। और उसके बाद जब आप अगर आपने ऑनलाइन नहीं भी बैलेंस अपडेट किया तो आप जब मोटरवे पे दाखिल होने से पहले जो ड्राइव थ्रू बूथ्स हैं उस पर भी आप बिल्कुल ड्राइव थ्रू है तो आप उस पर भी जाते हुए आप रिचार्ज करा सकते हैं कैश से या इवन कार्ड से भी वहाँ से आप रिचार्ज करा सकते हैं। हाँ ठीक। अच्छा, एक और जो है वो मेरे माइंड में भी सवाल आया कि अक्सर जब हम मोटरवे पे ट्रैवल करते हैं तो एमटेग की जब हमने बात की, एमटेग का इस्तेमाल हो रहा है, तो अगर गाड़ी की इन्फॉर्मेशन चाहिए हो कि क्या ये टोल प्लाजा इसने क्रॉस किया है तो क्या ये इन्फॉर्मेशन इदारा देता है? इस पे बात करते हैं, ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद इन डिटेल ये नाज़रीन जानते हैं अपने मेहमान से। हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। बात हम कर रहे हैं टोल सिस्टम की एमटेग के हवाले से। अगर आप मोटरवे पे ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको लंबी लंबी कतारों से अपने आप को कैसे बचा सकते हैं, रस से कैसे महफूज रख सकते हैं और एमटेग का इस्तेमाल करते हुए कैसे जल्द अज जल्द जो है वो अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच सकते हैं, इसी पे बात करें। फातिमा हमारे साथ है। फातिमा, ब्रेक पे जाने से पहले सवाल किया था मैंने कि अगर कोई गाड़ी मोटरवे पे एंटर होती है तो वो यकीनन एंटर होते ही वो फर्स्ट टोल प्लाजा क्रॉस करेगी, तो क्या अब उस गाड़ी का एमटेग यूज़ हो रहा है तो क्या हम वहाँ उस इदारे जो रेलिवेंट इदारा है टोल प्लाजे का एमटेग से रिलेटेड, क्या हम वहाँ से ये इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि ये गाड़ी जो है इसने टोल प्लाजा क्रॉस किया, ये मोटरवे पे गाड़ी मौजूद है, तो ये इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं आप लोग? देखें, वन नेटवर्क जो है वो तो ये सर्विसेज प्रोवाइड करता है। ठीक है। ये सर्विसेज दी जाती हैं मोटरवे पुलिस को। ठीक है। तो अगर किसी गाड़ी से मुताल्लिक कोई इस किस्म की इन्फॉर्मेशन लेनी है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने लेनी है, पुलिस ने लेनी है या किसी और इदारे की रिक्वायरमेंट है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो मोटरवे पुलिस उसका कस्टोडियन है। ठीक है। तो वो वहाँ से वो लेते हैं, इन्फॉर्मेशन मौजूद है। सिस्टम में सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद होती है कि ये गाड़ी इतने बजे एंटर हुई, फ़लाँ टोल प्लाजा से एंटर हुई है और ये अभी एग्ज़िट नहीं किया या ये फ़लाँ जगह पे एग्ज़िट किया है इसने और उसके बाद दोबारा फ़लाँ जगह से एंटर हुई है और वो सारी चीज़ें। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है ये लॉ इन्फोर्स, तो आपको इस सिस्टम का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है वो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह इसकी वजह से हम बहुत सारे क्राइम्स भी रोक पाते हैं। That's great. खुदा न खास्ता गाड़ी चोरी होती है और मोटरवे पे निकल जाती है, उसके हवाले से इन्फोर्समेंट की जा सकती है, पुलिस कर सकती है उसके हवाले से। खुदा न खास्ता कोई अगवा या किसी और किस्म की वारदात हो जाती है, उसके ऊपर भी ट्रैकिंग की जा सकती है। फिर सेफ्टी के मामले में भी है कि खुद के अगर कोई गया है और उसके बारे में मज़ीद इन्फॉर्मेशन या उससे रब्ता ख़त्म हो गया है फैमिली का या घर वालों का और मालूम नहीं हो पा रहा कि वो कहाँ है, तो उसको भी ट्रैक किया जा सकता है। तो ये इसलिए टोल पेमेंट या टोल टैक्स पेमेंट तो एक तरीका है, लेकिन इसके अलावा एमटेग का जो दूसरा ज़रूरी जो इसका फ़ायदा है वो यही है कि उसके मुतालिक आप गाड़ी के मुतालिक इन्फॉर्मेशन आपकी मौजूद होती है जिसकी वजह से आप सेफ़ एंड सिक्योर फील करते हैं। इसकी वजह से अगर आप लेट नाइट भी मोटरवे पे ट्रैवल कर रहे हैं तो आप सेफ सिक्योर हैं। हमारा जो कंट्रोल सेंटर है
وہ 24/7 کام کر رہا ہے. زبردست. تو اگر آپ لیٹ نائٹ بھی ٹریول کر رہے ہیں تو تب بھی آپ کا سسٹم جو ہے وہ الرٹ پہ موجود ہے, سسٹم موجود ہے وہاں پہ, سسٹم وہ الرٹ جنریٹ کرتا رہے گا, انفارمیشن ملتی رہے گی. اور ہماری جو نائٹ ڈیوٹیز کے اوپر یا پورے اس میں جو 24/7 میں جو ڈیوٹی پہ موجود اسٹاف ہے وہ اس میں آپ کو گائیڈ بھی کرتا رہے گا. اگر آپ کو خدا نخواستہ کوئی پرابلم آتی ہے اور آپ ہیلپ لائن پہ کانٹیکٹ کرتے ہیں, ہیلپ لائن ہماری 24/7 کام کر رہی ہوتی ہے 1313, تو آپ کو وہ گائیڈ بھی کرتا ہے. اس کے علاوہ آپ تک مدد پہنچانا بھی اس کا کام ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی پریشانی ہے یا کچھ ہے تو وہ مدد بھی پہنچا سکتے ہیں. تو یہ وجہ ہے کہ ایم ٹیگ کے ہونے سے آپ کی پھر آپ بہت آسانی سے اب آپ موٹر وے پہ سفر کر رہے ہیں, رات کا وقت ہے اور آپ سپوز پہلی دفعہ سفر کر رہے ہیں یا بہت زیادہ روٹین کے ٹریولر نہیں ہیں, تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا میں کہاں کھڑا ہوں؟ ہر جگہ تو سنگ میل یا نشان نہیں ہوتے, اور بعض دفعہ آپ کے پاس سگنل بھی نہیں ہوتے, آپ اس طرح سے آپ میپ بھی کام نہیں کرتا. بالکل. تو وہ یہ سسٹم بتا دیتا ہے کہ آپ فلاں جگہ تک پہنچ چکے تھے, یہاں پہ آپ تک ٹریک ہوئے تھے, اس کے بعد آپ فلاں جگہ سے نہیں نکلے, اس کا مطلب ہے کہ آپ اس جگہ اس ایریا میں آپ سٹک ہیں. ہاں, تو وہاں تک مدد پہنچانا پھر آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ جب یہ پتہ چل جائے کہ آپ کہاں ہیں تو مدد پہنچانا بھی آسان ہو جاتا ہے. اچھا فاطمہ, کچھ عرصہ پہلے, اب یہ ایک سازش تھی یا اس میں کتنی صداقت تھی وہ بتائیں, کہ کچھ سوشل میڈیا پہ ایسی چیزیں ہم نے سنی کہ موٹر وے کے اوپر یہ چوری کی وارداتوں کا ایک سلسلہ, تو اگر کوئی خدا نخواستہ ایسی کوئی ہیپننگ آپ کے ساتھ ہوتی ہے تو اس سے کیسے آپ محفوظ, یا کیسے جو جب آپ کی گاڑی ٹول پلازا سے انٹر ہوئی ہے سسٹم نے اس کو جو ہے ڈیٹیکٹ کر لیا ہے, تو اس واردات سے بچنے کے لیے کیا اس کی احتیاطی تدابیر یا کیسے محفوظ رہ سکتا ہے؟ دیکھیں, اس قسم کے حادثات یا مسئلے مسائل تو دنیا میں ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں. یہ عموماً تب ہوتا ہے, وہاں پر ہوتا ہے ان علاقوں میں جہاں پر آبادی کافی قریب ہو موٹر وے سے, اور وہاں پر جو موٹر وے کے دونوں سائڈوں پہ فینس کی گئی ہے. کیونکہ کچھ ایسے یہ سوات کے, سوری آپ کی بات کٹ کر رہی ہوں, سوات موٹر وے بنی وہاں کی یہ بڑا سننے میں آیا کہ یہ جو ایریا ہے رات کو یہاں پہ ٹریول نہ کیا جائے. ملتان کی ہم نے بات کی کہ وہ نئی موٹر وے بنی تو ملتان پہ رات کو ٹریول نہ کیا جائے, مطلب اس طرح سے خواہ ڈرا دیا گیا. نہیں, شروع میں بالکل وہاں پہ ایسے اس قسم کے حادثات ہوئے, کیونکہ جو اس کی دونوں طرف کی فینس ہے اگر وہ کاٹ دی جائے اور چوری کر دیا جائے تو وہ ایزی ایکسیس ہو جاتا ہے. تو کیونکہ عمومی طور پہ موٹر وے جہاں پہ بھی بنی ہے وہ ارد گرد کی آبادی سے ایلیویٹڈ اسٹرکچر ہوتا ہے, وہ بہت اونچی ہوتی ہے, وہاں تک پہنچنا مشکل ہوتا ہے. لیکن کچھ جگہیں ایسی ہیں, دیکھیں ڈیزائن کا حصہ ہے, وہاں پہ کچھ ایسی جگہ ہیں جہاں پر وہ بالکل ساتھ سرفیس کے ساتھ ہی چل رہی ہے, تو وہاں پہ یہ مسائل آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ گاڑی پہ جا رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ موٹر وے پہ آپ ایک سرٹن سپیڈ سے جا رہے ہیں, تو آپ کو اگر کوئی روکنے کی کوشش کر رہا ہے تو آپ کو رکنا نہیں چاہیے. پہلا تو اصول یہ ہے کہ آپ کو رکنا نہیں چاہیے. آپ زیادہ رحم دل نہ بنے, وہ آپ کے گلے پڑ سکتی ہے, کیونکہ موٹر وے پہ جو ہے وہ وہاں پہ لوگوں کا داخلہ ممنوع ہے. تو اگر کوئی وہاں پر ہے تو آپ کوشش کریں کہ آپ کو رکنا نہیں چاہیے. پہلا تو اصول یہ ہے, اور رکنا بھی نہیں چاہیے, اور چلتے چلتے بھی آپ انفارم کر سکتے ہیں ہیلپ لائن کو. یعنی کہ دور سے اگر آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی موٹر وے کے ہے اور آپ کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے تو آپ اسی وقت آپ کال ملا تو آپ کال ملا کے انفارم بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی ایسی حادثہ یا کوئی پریشانی ہو گئی ہے تو ہیلپ لائن تو موجود ہے. ہیلپ لائن کا مقصد یہی ہے کہ آپ کی مدد تک پہنچا جا سکے, تو اس پہ پہنچنے کی کوشش کریں. اگر آپ کی 130 پہ نہیں مل رہی تو 1313 پہ کال کریں. ایم ٹیگ لگا ہوا ہو یا آپ کی گاڑی کی نمبر پلیٹ صحیح ہو, یا آپ گاڑی کی نمبر پلیٹ کے آگے کوئی آبسٹرکشن نہ ہو, یعنی کہ عموماً جس طرح ہم اس کے آگے کوئی فینسی کچھ لگا دیتے ہیں چیزیں, اگر وہ ساری چیزیں نہ ہوں تو آپ کی ٹریکنگ بہت آسان ہوتی ہے, اور پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کہاں پر ہیں اور کہاں پہ آپ موجود ہیں, اور اگر آپ کو کوئی پرابلم پیش آیا ہے تو آپ تک پہنچا آسانی سے جا سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ جب موٹر وے پہ سفر کریں ہیں تو آپ نے ایک سرٹن سپیڈ پہ جانا ہے. آپ لو سپیڈ پہ نہیں جا سکتے, ہلکی گاڑی نہیں چلا سکتے, تو آپ اس سپیڈ کو مینٹین کرتے رہیں. نہیں ہے موٹر وے کے اوپر ایک مخصوص سپیڈ ہے. پیغام کیا دیں گے ناظرین کو؟ میرا پیغام جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم ایک پاکستان نے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ایک بہت اچھا سسٹم متعارف کروا دیا گیا ہے, جو کہ مختلف ایڈوانس کنٹریز میں یا ایسے ممالک میں جن کا سسٹم بہت اچھا ہوتا ہے, اس طرح کا ایک سسٹم جو ہے وہ پاکستان میں لگ چکا ہے. اس کا استعمال کریں,
बिल्कुल उसको इतने अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें कि उसके लिए कोई हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली ये होता है कि जब आप एमटेक लेन में जो खुदकार लेन है उसमें दाखिल हो जाते हैं, आपने एमटेक बैलेंस भी नहीं होता, जब आपको कहा जाता है कि आप वापस मोड़ें तो आप जज्बाती होके और उस बैरियर को तोड़ते हुए चले जाते हैं, तस्लीम नहीं करना और उस बैरियर को तोड़ते हुए चले जाते हैं। तो बताने का मकसद ये था कि वो एक बैरियर भी 2.5-3 लाख रुपए का होता है। तो आप इस पे भी तवज्जो दें। तो आपकी गाड़ी को तो नुकसान होगा, लेकिन कौम का नुकसान भी है, और वो पैसा भी आप ही का है, वो किसी और का नहीं। बहुत शुक्रिया फातिमा, वक्त इतनी अहम टॉपिक पे नाज़रीन हमने डिस्कशन की। ये तमाम तर चीज़ें डिस्कस करने का मकसद ये है कि अवेयर होना। देखिए ये तमाम तर चीज़ें इस मुल्क की खूबसूरती और कामयाबी के लिए हैं, और इस आवाम के लिए जो है वो आसानियाँ पैदा करने के लिए तमाम तर सहूलतें जो हैं वो दी जा रही, तो हमने इसका इस्तेमाल भी यकीनी बनाना है। ब्रेक की जाने बढ़ना, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक भी बहुत अहम है, वो डिस्कस करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा दूसरा टॉपिक बहुत अहम है। हम बात करें अपना सोर्स ऑफ इनकम की, हम बात करें एक अच्छा लाइफस्टाइल गुजारने की, हम बात करें अच्छी जॉब की। तो यकीनन ये हर इंसान का सपना है कि एक अच्छी जॉब उसके पास हो, या अच्छा बिज़नेस करता हो, एक अच्छा लाइफस्टाइल उसका हो, तमाम तर वो ख्वाहिशें, तमाम तर ज़रूरियात ज़िंदगी कि वो हर वो चीज़ जो है वो पूरी कर सकता हो, अपनी फैमिली की ज़रूरतों को पूरी कर सके। ये छोटी छोटी बातें या ये छोटे छोटे ये सपने जो हैं ये हम सब देखते हैं। अब इनको पूरा कैसे किया जाए, ये एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है। अगर मैं मौजूदा दौर की बात करूँ, हालात हाज़रा में देखूँ, तो एक चीज़ हम बहुत सुन रहे हैं, क्या काम करते हैं, मैं फ्रीलांसर हूँ, यानी कि मल्टीपल चीज़ों में ख़ुद को इन्वॉल्व करना, मल्टीटास्किंग होना, और डिफरेंट फील्ड्स में जो है, क्योंकि आपके पास मुख्तलिफ टेक्निक्स होना, मुख्तलिफ स्किल्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन हालात में मौजूदा दौर के अंदर जब लोग तेज़ी से तरक्की की राह पे गामज़न हो रहे हैं, तो आप किसी एक स्किल के साथ नहीं रह सकते, आपको डिफरेंट चीज़ें सीखने की ज़रूरत है। और ये और अच्छी बात है कि अगर आप लॉन्चर हैं, फ्रीलांसिंग पे काम कर रहे हैं, इसको समझ रहे हैं और दूसरों को भी साथ लेकर चल रहे हैं, ये उससे भी ज़्यादा अच्छी बात है। तो आया इससे ना सिर्फ आप स्टक भी नहीं होंगे, आप किसी के मोहताज भी नहीं होंगे, आपकी एक मखसूस इनकम भी नहीं होगी, बल्कि आप अपनी मर्ज़ी के, आप अपने बिज़नेस के आप ख़ुद बॉस होंगे। तो इसी पे हम बात करेंगे कि मज़ीद इस वक्त जब हम बात करते हैं 65% से ज़्यादा हमारी यूथ है, तो अपनी यूथ को कैसे अवेयर किया जाए, क्योंकि एक मखसूस तबका या कह रहे हैं कि हाफ से ज़्यादा हमारे बच्चे बेरोज़गार फिर रहे हैं, अच्छे हैं, पढ़े लिखे काबिल लोग हैं, माशाल्लाह से टैलेंटेड हैं, लेकिन उनके पास जॉब नहीं है, कोई बिज़नेस नहीं कर पा रहे, बेरोज़गारी की तरफ जा रहे हैं, उनका ये शिकवा शिकायत भी है। तो उन्हें इस बात की तरफ लाना, अवेयर करना कि टैलेंट, स्किल हर इंसान के अंदर मौजूद है। अल्लाह पाक ने जो है इंसान में एक ऐसी कुदरती सलाहियत ज़रूर रखी होती है जिसे हमने पहचानना है, जिस पे काम करना है और उसको यूटिलाइज़ करके एक अच्छी ज़िंदगी हम बसर कर सकते हैं। और जिस हम आमदनी की बात करते हैं, जिससे हम एक खूबसूरत ज़िंदगी बसर करने की बात करते हैं, वो फ्रीलांसिंग के थ्रू आप हासिल कर सकते हैं। अपने उस टैलेंट, अपनी उस सलाहियत को यूटिलाइज़ करते हुए आप एक खूबसूरत ज़िंदगी गुजार सकते हैं और एक अच्छा ज़रिया माश ये आपका हो सकता है। इसी पे बात करेंगे और इस पे डिस्कशन के लिए मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जी सना गुल हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम सना। वालेकुम कैसी सलाम। हैं आप? ठीक ठाक, आप बताएंगे? आई एम गुड, थैंक यू सो मच सना, आपने वक्त दिया। सना, नाज़रीन को उनकी आसानी के लिए ज़रा आप सादा और बेसिक अल्फाज में उनको गाइड कर दीजिए कि आया ये फ्रीलांसिंग है क्या और ये कैसे की जाती है? फ्रीलांसिंग एक्चुअली बेसिकली जो ऑनलाइन अर्निंग है वो इसको हम फ्रीलांसिंग कहते हैं। ये ट्विटर के थ्रू भी होती है, फेसबुक के थ्रू होती है, लाइक यानी कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। बट स्पेशल जो प्लेटफॉर्म है वो है फाइवर, अपवर्क और गुरु वेबसाइट है। अच्छा, ठीक है। तो क्या इन वेबसाइट्स या इन सोशल अकाउंट्स के थ्रू कैसे फ्रीलांसिंग के थ्रू हम अर्निंग कर सकते हैं? हमारे जो बच्चे नौजवान हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर हैं या गिनी चुनी कुछ एप्लीकेशंस? काफ़ी ज़्यादा आजकल जो है जनरेशन इस चीज़ पे अवेयर हो चुकी है। और इसमें ये होता है कि आपके पास स्किल्स होना मस्ट है, कम्युनिकेशन स्किल्स मस्ट है, और ग्राफिक वर्क यहाँ पे अगर आप करके आगे पोस्ट करते हैं, सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, वहाँ से आपको एक प्लेटफॉर्म मिलता है और क्लाइंटेज मिल जाती है। उसमें आप एक क्लाइंट को अगर ग्रिप कर लेते हो, टैकल कर लेते हो, तो उससे आपको नेक्स्ट टू नेक्स्ट क्लाइंट वो आपको खुद ही मिल जाते हैं। फर्स्ट क्लाइंट को आपको सेटिस्फाई करना बेस्ट होता है।
تو وہ آپ کو مزید کلائنٹ دے سکتا ہے. اوکے, تو فری لانسنگ کی طرف آنے کے لیے یا اگر آپ اس میں دلچسپی رکھتے ہیں تو کیا بیسک کوئی اس کا ہم کورس کریں, اس کی ٹریننگ لیں, یا اس کی بیسک کوئی ایجوکیشن تعلیم ویسے کا تو ہونا ضروری؟ آج کل یوٹیوب پہ سبھی اویلیبل ہے, تو اگر پھر بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ نہیں ہم نے انسٹیٹیوٹ سے سرٹیفکیٹ کے ساتھ اللہ حافظ کرنا ان کو, تو وہ کر سکتے ہیں. گرافک ڈیزائننگ کا کورس کر سکتے ہیں, ویڈیو ایڈیٹنگ کا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, 3D ورک بہت زیادہ ہے, اس پہ بھی کر سکتے ہیں ورک. ٹھیک, یعنی کہ آپ کے پاس کافی سارے آپشنز موجود ہیں جس پہ آپ کام کر کے, جس کو یوٹیلائز کر کے آپ اس پلیٹ فارم پہ کامیاب ہو سکتے ہیں. ہر انسان چاہتا ہے کامیابی. اب سب کے لیے کامیابی کی ڈیفینیشن بھی ہم دیکھتے ہیں تو وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. میرے لیے کامیابی کی ڈیفینیشن اور ہوگی, آپ کے لیے کچھ اور ہوگی. اب جو جس چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے وہ اس سے ریلیٹ کر لے گا اپنی اس سکسیس کو. اگر میں فری لانسنگ کی بات کروں تو اس میں کامیاب ہونے کے لیے کیا ایک اہم پوائنٹ ہے, اس کا اہم راز کیا ہو سکتا ہے جسے ہم فالو کریں؟ آپ کو کامیاب ہونے کے لیے فرسٹ آف آل ایفرٹ کرنی ہے, ٹائم دینا ہے. ٹھیک ہے, کچھ لوگ ہوتے ہیں کام کرتے ہیں 1 مہینہ, ہمیں کوئی ارننگ نہیں آ رہی, وہ اسکپ کر جاتے ہیں. اچھا, تو اسکپ نہیں کرنا, آپ نے ٹائم پراپر دینا ہے. ٹھیک ہے. یہ فری لانسنگ ایسا کام ہے جس میں آپ کو 24 آورس میں سے کچھ ٹائم سیٹنگ کرنی پڑتی ہے, کیونکہ آؤٹ آف کنٹری کلائنٹ زیادہ اس پہ وہ آ رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں ان کے ٹائم کے حساب سے ہمیں آن لائن رہنا پڑتا ہے. یہاں پہ رات ہو وہاں پہ دن ہو, ایسا ہی ہے, تو ہمیں رات کو زیادہ آن لائن رہنا پڑتا ہے کیونکہ آؤٹ آف کنٹری کے کلائنٹس ہمیں اسی ٹائم ملتے ہیں. تو اسی ٹائم اگر ہم ان کو جلدی رسپانس کریں گے تو وہ ہمیں زیادہ پریفر کریں گے. ٹھیک ہو گیا. تو یعنی ہمیں یہاں پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں دیر از نو شارٹ کٹ, آپ کو محنت کرنی ہے, آپ کو اپنے تسلسل برقرار رکھنا ہے. ود ان اے منتھ, ہاں آپ کی قسمت, اگر آپ کی لک اچھی ہو تو آپ ہو سکتا ہے ود ان اے منتھ کامیاب ہو جائے. ملتا ہے, لیکن بیس اچھی ہوگی تو آپ کا بزنس آگے اچھا کم سے کم یا زیادہ سے زیادہ ہم وقت کی بات کریں تو فری لانسنگ میں کامیاب ہونے کے لیے منیمم یا میکسیمم کتنا وقت ریکوائرڈ ہوتا ہے؟ 3 منتھس بھی لگ سکتے ہیں, 4 منتھ بھی, لیکن چھوٹے چھوٹے کلائنٹس آپ کو ملتے رہتے ہیں. لیکن زیادہ اگر آپ کہیں کہ ہم ابھی اتنی ارننگ نہیں کر پا رہے, بزنس میں لوگ اتنا کما رہے ہوتے ہیں, لیکن جب آپ بیس اچھی رکھیں گے, ٹھیک ہے, آپ اسٹارٹنگ چھوٹے پوائنٹ سے لیں گے تو آپ کا آگے کاروبار مزید بڑھ جاتا ہے. پھر اس ٹائم آپ سے سنبھالنے بھی نہیں ہوتا ہے, میرے سامنے اتنے لوگ ہیں. اب یہ تعلیم دینا یا یہ اویئرنیس دینا بھی ضروری ہے کہ آپ اگر کام اسٹارٹ کر رہے ہیں, فری لانسنگ کی طرف آ رہے ہیں, تو آپ بیسک سے اسٹارٹ کریں, چھوٹے چھوٹے اسٹیپ سے آپ اسٹارٹ کریں, ایک دم سے آپ بڑی چھلانگیں لگانے کی کوشش نہ کریں. بٹ ہمارے مائنڈ سیٹ میں یا ایک ایسی مائنڈ سیٹ ہمارا بن چکا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک دم سے ہمیں کوئی بڑی مچھلی ملے اور ہم اس کو ایگزیکٹلی, یعنی کہ ہم ایک چھوٹے اسٹیپ سے کام شروع نہیں کرتے. اس کی کیا وجہ ہے؟ بس لوگ ہیں آج کل جلدی جلدی ہم نے کھانا ہے, ٹھیک ہے, پکائی روٹی بھی ان کو ضرورت ہوتی ہے, یا ہم کوئی ایسا کام کریں فوراً سے ہمیں پروفٹ ملے. ہر بزنس ٹائم مانگتا ہے, بے شک کوئی بھی آپ بزنس کریں. اگر آپ یہاں پہ بھی ہیں نا تو آپ نے پہلے ٹائم لگایا ہوگا, کہیں بھی جگہ پہ لگایا ہوگا, تب جا کے آپ اتنی پروفیشنل وے میں آئی ہیں. تو ہر بزنس میں آپ کو ٹائم مسٹ چاہیے, اس سے گھبرانا نہیں ہے. گھبرانا بالکل نہیں. تو یہ جیسے ہر فیلڈ کی ٹریننگ ہوتی ہے, ہر فیلڈ میں آپ کو ایک لیول پہ پہنچنے کے لیے یقیناً وقت درکار ہے, ٹریننگ آپ کی ہوتی ہے, مخصوص وقت ہے جو کہ آپ نے وہ تمام تر وہ اسٹیپ جو ہیں وہ لیول آپ نے کراس کرنے ہیں تو آپ ونر بنتے ہیں, ایک دم سے آپ ونر نہیں بن جاتے. تو فری لانسنگ میں آیا کتنے لیول ہیں جو آپ کو کراس کرنے کے بعد آپ ایک اچھی اسٹیج پہ پہنچتے ہیں؟ اس میں یہی ہے کہ آپ نے اسٹارٹنگ سے ہی نا کمیونیکیشن اچھی رکھنی ہے, اسکلس اچھی ہیں, تو آپ کلائنٹ کو اچھے سے ٹیکل کر سکتے ہو. اوکے, آپ کتنا اچھا ڈیل کرنا جانتے ہیں. ہاں, یہ اس میں اسٹڈیز میٹر نہیں کرتی. اچھا, میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں, ایبسلیوٹلی یو آر رائٹ, کہ ایسے لوگ جن کی کمیونیکیشن اسکل اچھی ہے وہ ڈیلنگ ان کی بڑی زبردست ہے. بالکل. تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کلائنٹ, بھلے اس بندے کو کام نہیں آتا لیکن اس کی ڈیلنگ اتنی اسٹرانگ ہے کہ کلائنٹ اس سے بھاگ ہی نہیں سکتا. ایسا ہی ہے, میں آپ کو بات بتاتی ہوں, جتنے بھی بزنس مین سے میں ملتی ہوں ان کی اسٹڈیز میں پوچھوں تو میٹرک بھی نہیں انہوں نے کیا ہوتا. یہ بات ہے, اور ان کی ڈیلنگ اتنی پرفیکٹ ہوتی ہے. آج کل ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی یا تو میٹرک یا ان کا جو ہے وہ ایف اے, اور لوگ پی ایچ ڈی کر کے بھی جابس ڈھونڈ رہے تھے. جابس مت ڈھونڈے, مطلب اپنے اندر اسکلس رکھیں. پڑھائی کے ساتھ آپ اپنے ٹیلنٹ کو یوز کریں اور اسکلس رکھیں, مسٹ رکھیں, یہ آپ کے فیوچر کے لیے جو ہے بیسٹ ہے. دیکھیں, ہمارے قائد اعظم نے بھی تو کہا تھا نا کہ آپ اسکل بیس ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ آپ فوکس زیادہ سے زیادہ کریں. آپ کے پاس اسکل ہوگا, ہنر ہوگا, تو آپ کا نوجوان طبقہ کبھی بھی آپ کا معاشرہ بھوکا نہیں ہوگا, بے روزگار نہیں ہوگا. فری لانسنگ کی جو کہ ہم بات کر رہے ہیں, آن لائن بزنس ہے, یہ آن لائن بہت سارا فراڈ بھی ہوتا ہے.
हाँ, बहुत सारे ऐसे केसेस भी सामने आते हैं, तो लोग इतनी जल्दी ट्रस्ट भी नहीं करते। नहीं, कुछ लोग आवाम कर लेती है ट्रस्ट। अब लेकिन FLP है, कुछ ठीक वो है। एक मखसूस तबके की बात करें, कुछ ना कि अब किसी ब्रांड पे, किसी फिजिकल शॉप पे जा रहे हैं, किसी ऑफिस जा रहे हैं, तो वहाँ हम उसको देख के, उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसकी बातें, उसको ऑफिस इन्वायरमेंट का, उसका प्रोडक्ट देख के हम जल्दी फैसला कर सकते हैं, या फैसला करना आसान होता है। बट ऑनलाइन या फ्रीलांसिंग, जिसका कोई ऑफिस नहीं है, जिसकी कोई बेस नहीं है, अब उस पर ट्रस्ट करना ये खासा मुश्किल नहीं हो जाता? बट लोग ना एक्चुअली जो दिखता है उसको बिकता भी है, ठीक है। हाँ। अब जो बिजनेस कर रहा होता है ना स्कैमिंग का, वो अपना एक बहुत प्यारा सा ऑफिस रखेगा, लोगों को खिलाएगा पिलाएगा, उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, और उस चीज़ में वो लोग जो है ना, हम जैसे लोग हैं, हम कहते हैं एक अच्छा कॉन्टेक्ट है हमारा, हमने इसके साथ खाया पिया है, ठीक है, हम इन्वेस्ट कर देंगे। हाँ। और ऐसे ही लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। स्कैमिंग यहाँ से होती है, और वो तो फिर आगे फ्रॉड निकलता है उनके सामने। FLP है, वो भी एक फ्रॉड ही है। कितने चांसेस कहें कि होते हैं आपके साथ ये फ्रॉड होने के, या बहुत रेयर, बहुत कम है? ऑनलाइन जो आप इन्वेस्टिंग प्रोसेस करते हैं ना, जिस तरह से स्किल्स और FLP स्पेशली वो उस बंदे ने खुद स्टेज पे बोला है कि ये स्कैम है, फिर भी लोग नहीं समझते, तो उनकी अपनी मर्जी है। और लड़कियां उस फील्ड में बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा लड़कियां। हाँ, लाहौर एक इवेंट हुआ था, उसमें मैं गई थी। हाँ। तो उस बंदे ने खुद स्टेज पे खड़े होकर बोला था कि ये एक स्कैम है, ये बिजनेस नहीं है। अच्छा। मतलब आप इन्वेस्ट करते हैं, फिर अगले मेंबर को ऐड करते हैं, फिर वो इन्वेस्ट करता है, तो उसमें से उनको परसेंटेज निकल रही होती है। हाँ। तो लोग समझ रहे हैं कि ये हमारा बिजनेस जो है ग्रो अप कर रहा है। आसान एक अर्निंग का जरिया भी लोगों ने बनाया हुआ होता है कि कम्युनिकेशन के थ्रू लोग एक से पैसा निकलवाना, वो 10 और से निकलवाएगा, फिर वो आगे इन्वेस्ट करते जाना। कंसल्टेंसी फीस तो मस्ट होती है। हाँ। अगर आप किसी को भी टाइम दे रहे हो ना, तो उसके आप खुद जो है चार्ज मत करें, क्योंकि आपका टाइम सबसे इम्पोर्टेंट है। अब उस टाइम को पॉजिटिव प्रोडक्टिव यूटिलाइज करना भी, ये भी हाँ। बड़ा ज़रूरी है, ना कि दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए। Exactly. और अर्निंग का एक इजी वे या फ्रॉड के थ्रू आप अर्न कर रहे हो, यकीनन उसमें कभी भी वो आपको ना तो इत्मीनान मिलेगा, ना ही उसमें बरकत होगी। IT इंडस्ट्री यकीनन इस वक्त बहुत ज़्यादा तरक्की कर रही है, तो क्या हमारे नौजवान, हमारा नौजवान तबका, हमारी यूथ फ्रीलांसिंग या IT इंडस्ट्री का यूटिलाइज़ करते हुए अपने आप को नफ़ा दे सकती है, फ़ायदा दे सकती है? लाजमी दे सकती है। और पाकिस्तान हमारा जो है 3rd नंबर पे आता है अगर आप गूगल पे सर्च करें। और लेकिन थोड़े से पाकिस्तान में इधर इश्यूज़ ये हैं कि आउट ऑफ कंट्री के लिए हमें पेमेंट लेने के लिए बाहर का बंदा हायर करना पड़ता है। ठीक है। और जितना प्रॉफिट आ रहा होता है उसमें से तो वो ऑलरेडी टैक्स डिडक्शन काफ़ी हो जाती है। हाँ। और एक सवाल ये भी है कि FBR से अगर हम रजिस्टर करवाएंगे तो हमारी 5% टैक्स जो है डिडक्ट होगा। और BSP से यानी घूमते फिरते वो आपके पास एक लिमिटेड अर्निंग आती है। अगर इतना टैलेंट पाकिस्तान में है तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट को चाहिए कि टैक्स डिडक्शन कम करे। ठीक, अगर देखा जाए ओवरऑल तो एक फ्रीलांसर को किन मसाइल का सामना करना पड़ जाता है A to Z, अगर तमाम तरीके स्टेप फर्स्ट से लेके एंड तक देखें तो कौन कौन से हर्डल्स या कौन कौन से प्रॉब्लम मसाइल जो हैं वो उसके आड़े आते हैं? मेन यही इशू होता है कि कोई अगर कोई भी जलसा वगैरह हो रहा है, कुछ भी है, तो यहाँ पे पाकिस्तान में फ़र्स्ट ऑफ ऑल पहले इंटरनेट बंद कर देते हैं, जिस वजह से उनका क्लाइंट बहुत ज़्यादा ही ख़राब होता है। ठीक है, तो एक ये इशू है। दूसरा बैंक इशू है। बैंक में ऐसी पॉलिसीज़ होनी चाहिए कि भाई जैसे कि आउट ऑफ कंट्री की पेमेंट्स जो आ रही हैं ऐसे लोगों के लिए, तो उसमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबल, मतलब इनके लिए कवरेज होनी चाहिए। ठीक है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया टैक्स डिडक्शन बहुत ज़्यादा, उनको कोई इतना प्रॉफिट नहीं आ रहा होता जितनी वो मेहनत करते हैं। ठीक, यानी कि इंटरनेट का इशू आ जाता है और जो उनके अर्निंग आ रही होती है वेस्ट है, वो आप तक पहुंचते पहुंचते उसमें काफ़ी डिडक्शन हो जाती है। इसके अलावा और कौन से इश्यूज आ सकते हैं? मज़ीद कोई इशू नहीं आते। कोई ऐसा इशू आउट ऑफ कंट्री का क्लाइंट आपको कभी तंग नहीं करता, वो तो एडवांस भी पेमेंट कर देते हैं। ज़बरदस्त। अच्छा, आप जब फ्रीलांसिंग की तरफ आई, आप जब इस बिज़नेस की तरफ आई, तो आपको बेसिक किन मसाइल का सामना करना पड़ा? फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी डीलिंग पे डिपेंड करता था कि हम डील नहीं अच्छा कर पा रहे थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको डील करना सीखा। उसके बाद आपके पास खुद ही क्लाइंटेज ईज़िली आपको जो है अप्रोच कर लेते हैं। फिर आपका एक नेटवर्क बन जाता है, नेटवर्क से नेटवर्क मज़ीद
जो है वो ग्रो अप कर जाता है और आपका बिजनेस फर्स्ट जब अल्हम्दुलिल्लाह से आप कोई भी अच्छा। बिजनेस शुरू करें तो आपके पास मार्केट की हावनों का होना ज़रूरी है एग्जैक्टली कि आपने किस मार्केट को टच करना है, आपके टारगेट ऑडियंस आपकी जो है वो कौन सी है। तो फ्रीलांसर के लिए ये बेसिक जानना ज़रूरी है। ये डिपेंड करता है क्लाइंट पे कि अगर हमने कोई बूस्टिंग वगैरह करनी है तो उसको किस तरह की क्लाइंट चाहिए, ठीक है। अगर लाइक एज अ सैलून है तो उसको इस्लामाबाद के ही सब क्लाइंट चाहिए, तो उसमें बूस्टिंग में एक ऑप्शन होता है जिसमें वो ऐड करते हैं कि हमें इस्लामाबाद के ही। और अक्सर आप देख रहे होंगे कि मोबाइल ओपन करते हैं टिकटॉक पे और वही वीडियोस आने लग जाती हैं जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। गूगल हमें सुन रहा होता है तो गूगल हाँ, गूगल हमें सुन रहा होता है। हम ओपन करेंगे टिकटॉक पे वो चलना लग जाएगा, गूगल ओपन करेंगे उसमें भी वही एड्स आने लग जाते हैं। ये एक डिजिटल और ये फ्री लॉन्चिंग में ही आ जाता है। ठीक है, बूस्टिंग आपका एरिया, आप ये चीज़ें आपको जो है वो मालूम होना चाहिए। नाज़रीन, मज़ीद भी हम सना से जानते हैं कि आया फ्री लॉन्चिंग के कुछ यकीनन टर्म्स एंड कंडीशन, किसी भी बिज़नेस की बात करते हैं उसके कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं जिन्हें हमें फॉलो करना होता है, कुछ ऐसे तकाजे होते हैं जो उन्हें पूरे करने होते हैं। टाइम की भी बात करेंगे इस पर इन डिटेल, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा दूसरा टॉपिक बहुत ही अहम, फ्री लॉन्चिंग पे हम बात कर रहे हैं। और हमारे यूथ, हमारा तबका यकीनन अपने आप को एक अच्छी पोजीशन पे देखना चाहता है, एक अच्छी इनकम वो चाहता है। अब एक अच्छी इनकम कैसे जनरेट की जा सकती है ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त जब हम मुल्क के हालात देखते हैं, आप जितनी भी अच्छी जॉब की बात कर लें, हो सकता है आपकी आमदनी, आपकी इनकम, आपकी सैलरी इतनी ना हो कि आप अपनी फैमिली की ज़रूरतों को पूरा कर सकें। तो उसके लिए ज़रूरी है फ्रीलांसिंग की तरफ आना, यानी कि एक टाइम में आप मल्टीपल क्लाइंट्स को आप जो है आप फैसिलिटेट कर रहे होते हैं, आप उन्हें उनके प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से एक अच्छी इनकम जनरेट हो सकती है। अब इन तमाम चीज़ों के बारे में अवेयरनेस होना, आगाही होना, मार्केट के बारे में जानना, ना सिर्फ जिस मुल्क में आप मुकीम हैं उस मुल्क की मार्केट, बल्कि जिस जगह इंटरनेशनली अगर हम देखें तो आपको वहाँ की मार्केट्स के बारे में भी अवेयरनेस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी पे बात करें, सना हमारे साथ है। सना, ख़वातीन की अगर मैं बात करूँ तो फ्री लॉन्चिंग में ख़वातीन कितने तेज़ी से इस बिज़नेस की तरफ या फ्री लॉन्सर बन रही हैं और अपनी टैलेंट को मनवाने की कोशिश में? हाँ जी, फ्री लॉन्चिंग में गर्ल्स भी बहुत माशा से आगे हैं। और आगे जैसे कि आजकल क्योंकि ये एक ऐसा बिजनेस है घर बैठे कर सकते हैं, और बहुत सारी ख़वातीन को तो बाहर ऑफिस जाने की इजाज़त नहीं होती। अगर आप चाहें तो ऑनलाइन भी इसको सीख सकते हैं, यूट्यूब पे भी है और सर्विसेज भी प्रोवाइड की जाती हैं। आप फेसबुक पे एड्स देखते हैं, उसमें है कि आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग कोर्स कर सकते हैं, वीडियो एडिटिंग। जैसे आपके पास एक लैपटॉप होना चाहिए, और अगर मोबाइल फ़ोन है उस पर भी आप एडिटिंग कर सकते हैं आईफोन पे। ठीक है। और उस पर ग्राफिक डिज़ाइनिंग भी वर्क कर सकते हैं। कैनवा, अगर आप स्टार्टिंग में कैनवा यूज़ करें आपको इजी हो जाएगा कि कैसे उस पर वर्क करना है, समझना। तो लेडीज़ अगर मतलब काफ़ी ज़्यादा आजकल घरेलू मसाइल चल रहे हैं, तो लेडीज़ को चाहिए कि अपने आप को डिसअपॉइंट ना करें, एम्पावर करें अपने आप को, मनवाएं, एम्पावर करें अपने बच्चों के लिए, अपने हस्बैंड के सपोर्ट बने। तो क्योंकि ये जो इस वक्त जब हम हालात देखते हैं तो सबका मिलजुल कर, यानी कि मियाँ बीवी की बात करें या फैमिली में आप बहन भाई, माँ बाप, वालिदैन, आप अगर आप में कोई टैलेंट, कोई स्किल, आप पढ़े लिखे हैं तो अब सबको मिलकर काम करने की ज़रूरत है, ना कि घर का एक फ़र्द कमाने वाला हो 10 खाने वाले। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। हाँ, लेकिन एक है कि अगर आप ऑनलाइन वर्क करें ना, तो अगर कोई भी छोटा सा बिज़नेस घर से स्टार्ट करते हैं, लाइक स्टिचिंग है या अपने ड्रेसेस हैं या केक, आजकल काफ़ी जो ड्रीम केक का काम जो है, बेकिंग का काम है, तो लोग उस पर ना इन्वेस्ट करने में बहुत डरते हैं। रिस्क लेना पड़ता है बिजनेस में। अगर आप एक बिजनेस नाम ही रिस्क का है, आपने रिस्क लेना है तो आप कामयाब होंगे। अगर आप उस फर्स्ट स्टेप आप रिस्क से डर रहे हैं, फिर आप कामयाब नहीं हो सकते। तो अगर आप प्रॉफिट का सोचते हैं लेकिन लॉस का नहीं लॉस का नहीं सोचते। दोनों तरफ से आपको एक माइंड सेट करना चाहिए कि आपको नुकसान भी हो सकता है और प्रॉफिट भी हो सकता है। देखिए, नफ़ा नुकसान बिजनेस का हिस्सा है। आपको ये दोनों चीज़ें सोचनी और समझनी और साथ लेके चलनी कि जहाँ मैं नफ़े की उम्मीद लगाए हुए हूँ वहाँ मुझे कभी कभार नुकसान भी हो सकता है। तो इस माइंडसेट को समझना ज़रूरी है। एक फ्रीलांसर जो है
मार्केट में आ रहा है, वो एक प्रॉपर जॉब 9 to 5 की फुल टाइम जॉब नहीं करना चाहता, तो ये एक ऐसा काम है फ्रीलांसिंग का जिसमें वो अपना बॉस खुद है, जब चाहे वो जो है उस पर काम कर सकता है। अब इसके लिए कितना इम्पॉर्टेंट है कि वो ऐसी कम्युनिटी का हिस्सा बने, ऐसे लोगों में उठे बैठे जो कि फ्रीलांसिंग पे काम करते हैं, ताकि उसकी स्किल मज़ीद वो अपने आप को ग्रूम कर सके, पॉलिश कर सके। अगर कुछ लेडीज़ को जैसे कि अलाउ नहीं होता कि बाहर जाना, हाँ, और वो काफ़ी ज़्यादा लोगों के मसाइल चल रहे हैं कि हस्बैंड से लड़ाइयाँ हो रही होती हैं इसी वजह से कि भाई हमें आप बाहर नहीं जाने देते, हम उठेंगे बैठेंगे काम सीखेंगे, ऐसा नहीं होता। इन्वायरमेंट आप पे डिपेंड करता है, आई नो, बट अगर आप इस माहौल में रह रहे हो तो आप अपनी नेटवर्किंग थ्रू सेल फोन ग्रुप्स के थ्रू भी चला सकते हैं, उसमें भी आपको नॉलेज काफ़ी मिलता है। आजकल काफ़ी ग्रुप्स हैं जिसमें आपको वैसे ही लोग नॉलेज प्रोवाइड कर लेते हैं, तो इस चीज़ को आप फेसबुक के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं। गैदरिंग का हिस्सा नहीं, ये तो बेस्ट है कि अगर आप सेल फोन से किसी की गैदरिंग का हिस्सा बन रहे हैं। ठीक, आप वहाँ पे कॉन्फ्रेंस कॉल्स हो सकती हैं, आप ग्रुप में डिस्कशन का हिस्सा बन सकते हैं, आप उनको पे कर सकते हो अगर वो सिखा रहे हैं तो। ओके, दैट्स ग्रेट। अच्छा, क्या हम इसको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली फ्रीलांसिंग को हम ये कह सकते हैं कि ये इस वक्त जो हालात हैं, महंगाई है, बेरोज़गारी है, उसमें उम्मीद की एक किरण है? लाजमी सी बात है, आप हर बिज़नेस को बस टाइम दें, ठीक है, आपकी बेरोज़गारी ख़त्म हो जाएगी। गरीब पैदा होना किसी का जो है ना कसूर नहीं होता, लेकिन गरीब मरना आपका कसूर है। मशहूर डायलॉग। हाँ, कि गरीब पैदा होना ठीक है, ये आपका कसूर नहीं, गरीब मरना आपका कसूर है। गरीब मरना आपका कसूर है। तो ये यकीनन ये हमें समझने की, अवेयरनेस की हमें ज़रूरत है कि आया आप इस दुनिया में आए हैं, आप काबिल हैं, आप पढ़े लिखे हैं, आप टैलेंटेड हैं, उसके बावजूद अगर आप कुछ ना करें तो ये आपकी सुस्ती तो है, आपकी गलती है, बिल्कुल। अपने यूथ को कैसे इंगेज किया जाए? जैसे हम देखते हैं डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस हो रही होती हैं, डिफरेंट सेशंस, इवेंट्स हो रहे होते हैं, छोटी छोटी गैदरिंग का इनकाद किया जा रहा होता है कि किसी न किसी से अपने यूथ को इंगेज किया जाए। ऐसे इवेंट्स अटेंड करने चाहिए क्योंकि इसमें आपकी नेटवर्किंग बढ़ जाती है, क्योंकि हर वक्त आपको एंटरटेनमेंट की तरफ नहीं भागना। बिल्कुल, एंटरटेनमेंट एक सर्टेन टाइम के लिए ठीक है, काफ़ी होती है, बट आप उसको 24/7 या आप हर वक्त अपने दिमाग में आप उसको सवार नहीं रख सकते। आप एंटरटेनमेंट भी चाहते हैं ना, ठीक है, आप अपना एक टारगेट रखें कि आपने इस वीक में ये काम करना है, फिर एंटरटेनमेंट की तरफ जाएं। उससे पहले आप एंटरटेनमेंट में लग जाते हैं, मतलब आप अपना टाइम खुद वेस्ट कर रहे हैं, आप खुद अपने ही दुश्मन हैं। कोई और दुश्मन नहीं होता, नहीं हो सकता। कंफर्ट जोन से कैसे बाहर निकला जाए? क्योंकि कोई भी काम, चाहे आपने फिजिकली किसी दफ्तर में जाना है या आपने घर में अपने एक टेबल एक लैपटॉप के सामने आपने जो है अपना काम करना है, मेहनत दरकार है, हरकत में बरकत है। तो ये जो एक कंफर्ट जोन के अंदर हम रहते हैं कि बैठे बिठाए पकी पकाई हमें मिल जाए और एक अच्छा मिल जाए, मिल भी जाए, एक अच्छे इसकी उम्मीद होते हैं, रखते हैं, तो ये कंफर्ट जोन से कैसे खुद को बाहर निकाला जाए? ये इनको एक मोटिवेशन की ज़रूरत है। हाँ। हर घर में होना चाहिए एक मोटिवेशन, और इस वक्त हमारी सबसे बड़ी मोटिवेशन जो है ना जिसे हम हासिल करें वो हमारा सेल फ़ोन है। अब वो सेल फ़ोन हमें कैसे मोटिवेट कर रहा है या उसे क्या मोटिवेशन ले रहे हैं, ये इसमें लोग टाइम भी वो वेस्ट करते हैं, स्क्रॉल पे टाइम वेस्ट कर देंगे, बट कुछ सीखेंगे नहीं। और यानी ख़वातीन को चाहिए कि जैसे मेरे सामने का एक केस है कि एक लेडीज़ मुझे मैसेज करती थी, मैं बहुत डिप्रेशन में, एंग्जाइटी में हूँ, तो मुझे बताओ मैं क्या करूँ। तो मैंने उसको बोला कि एफिलिएट मार्केटिंग स्टार्ट कर दो। कहती है नहीं, उसमें कस्टमर नहीं होता, मतलब टाइम वेस्ट ही रहे। अच्छा। तो मैंने उसको 2-3 एड्स शेयर किए अपनी तरफ से, तो उसने पोस्ट किया और उसको क्लाइंट मिला, कस्टमर। आप यकीन नहीं करेंगी, वो मुझे छोड़ के, ठीक है, उसने बाहर से अपना एक सोर्स ऑफ मनी स्टार्ट कर दिया, वहाँ से चीज़ें लेकर आती है, ऑनलाइन स्टार्ट करती है और कस्टमर उसके माशा से अच्छे चल रहे हैं। ओके, अच्छा, ये कैसे हम समझे? क्योंकि हमें लगता है कि फ्री लॉन्चिंग की तरफ जब हम आएंगे, ये काम हम शुरू करेंगे, ये बड़ा मुश्किल है। यानी कि क्या हमने इसको मुश्किल समझ लिया है या मुश्किल बना के पेश किया है? कि बाज़ लोगों के माइंड में आता है कि फ्री लॉन्सर बनना या फ्री लॉन्चिंग की तरफ आना ये तो एक हवाई रोज़ी हो जाएगी और ये बड़ा मुश्किल टास्क, ये बड़ा मुश्किल काम है, ये मुझसे तो ना हो पाएगा। लोग तो यही समझेंगे, लेकिन हर काम बहुत मुश्किल होता है, लेकिन मुश्किल की बात आसानी होती है, आपको अपना टाइम देना पड़ता है। या पैशन हो तो फिर कुछ भी मुश्किल नहीं है,
पैशन होना चाहिए ना। हाँ, आप पैशन के साथ कुछ भी करें तो कहते हैं आप फिर आग का दरिया भी पार कर लेंगे। अगर पैशन नहीं है तो आपको वो ठंडा पानी भी जो है ना वो अब आपको गर्म लगेगा। हाँ, लोग टाइम देना जो है ना मुनासिब नहीं समझते। जो हम एक दिन लगा रहे तो हमें आज ही प्रॉफिट मिले, तो ऐसा कभी नहीं होता। आपको बिजनेस को 6 to 8 मंथ लास्ट में देने पड़ते हैं। इस सोच, इस माइंडसेट को कैसे चेंज कर सकते हैं? आप क्या समझते हैं? क्योंकि आप भी फ्रीलांसिंग के तौर पे काम कर रही हैं, बहुत सारे लोगों को आप साथ लेके चल रही हैं, बहुत सारे लोग आपसे जो है वो जुड़े हुए हैं, तो क्या समझते हैं कि ये जो माइंडसेट, ये जो सोच है, एक तो रातों रात हमें ये फ्रीलांसिंग की तरफ से हमें इनकम प्रॉफिट आना शुरू हो जाए, दूसरा हमने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलना है कि ये हमारी सोच है, बैठे बिठाए एक अच्छी इनकम जनरेट होने लग जाए, हमें ज़्यादा एफर्ट ना करनी पड़े, तो इस सोच को आप क्या समझते हैं हम कैसे बदल सकते हैं? जिसको अपने फ्यूचर की टेंशन है ना वो खुद वो तकरीबन सबको है। हाँ, वो सबको है, लेकिन उसके लिए जो प्रैक्टिकल है मोटिवेट होना पड़ता है ना। अब हम एक को घर जाके समझा नहीं सकते, नामुमकिन। तो इंसान को खुद ही चाहिए कि इस चीज़ पे गौर करे, अपना टाइम वेस्ट मत करे, और अपने जो टाइम को हम फजूल चीज़ों में लगा रहे हैं इसको हम एक अच्छे स्क्रॉलिंग करते हैं, हम ऐसी यूजलेस चीज़ें देखने में, व्हाई नॉट उसको एक प्रोडक्टिव चीज़ में हम उसको इन्वेस्ट वही चीज़ हम एक नॉलेज वाली वीडियो देख लें तो हमारे स्किल्स में इजाफा हो जाएगा। हम बहुत नींद आती है। वो अगर कहते हैं अपने सोना है तो आप बुक पढ़ना शुरू करते हैं, आपको नींद आ जाती है। हमारा इंटरेस्ट नहीं है। इंटरेस्ट पैदा करेंगे तो आप आगे कैसे? क्वेश्चन इज कैसे? हाँ, जिसका एम होता है ना तो वो खुद ब खुद ही इस चीज़ को पिक कर लेता है। और ऐसी वीडियोस देखना, अगर मैं चाह रही हूँ कि मैंने ये सीखना है तो मैं यूट्यूब ओपन करके सीखूंगी, ठीक है। अब जिसने सोच ही नहीं बनाई, बस यही बैठे रहना है, सोचना है मैं कैसे कमाऊँ कैसे कमाऊँ कैसे कमाऊँ, वो कहना ख्याली पुलाव बनाने वाला काम, तो वो लोग कामयाब कभी नहीं हो सकते, नहीं मिलेगा, कभी कामयाब नहीं हो सकते। बेरोज़गारी हम खुद बनाते हैं अपने लिए, कोई हमारे लिए क्रिएट नहीं करता ये चीज़ें। ये नहीं, हम ऐसे हालात अपने लिए खुद पैदा कर रहे हैं जो हमारी बेरोज़गारी की वजह बन रहे हैं, जबकि हर इंसान के अंदर टैलेंट, सलाहियत मौजूद है, उसके पास वसाइल भी हैं, रिसोर्सेज मौजूद हैं, सिर्फ उसने सही मायनों में इस्तेमाल करना होता है। तो अल्लाह पाक ने भी आपको एक सोचने की सलाहियत दी होती है, ये सीधा रास्ता है, ये जानना है कि आपको अशरफुल मखलूकात का दर्जा किस बिना पे मिला है। इस बात को समझ जाएं तो आज ये जो हम कहते हैं बेरोज़गारी है, महंगाई है, मैं तो कुछ कर नहीं सकता, ये मेरे करने के काम नहीं है, तो इन तमाम तर सवालों के हमें जवाब मिल जाएंगे। और लोग कहते हैं कि हमें बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो कहते हैं बिजनेसमैन वही रियल बिजनेसमैन है जो ज़ीरो से उठ सके। अगर हम मार्केट से कोई भी चीज़ उठा के परचेज कर रहे हैं, ठीक है, अगर हमारे पास इन्वेस्टमेंट नहीं है लेकिन हम उसको ऑन क्रेडिट लेके सेल कर देते हैं, हमारे पास प्रॉफिट आ जाता है। तो लोगों को ये चीज़ देखनी चाहिए कि हमने किस तरह से विदाउट इन्वेस्टमेंट वर्क करना है। ठीक, एक दूसरे को मोटिवेट करना ये कितना ज़रूरी है, एक दूसरे को प्रॉपर्ली गाइड करना और सही मायनों में गाइड करना, ना कि उसे एक चीज़ सही है लेकिन उसे गलत तरीके से बयान करके उसे डीमोटिवेट किया जाए। तो ये स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग ये कितनी ज़रूरी है? किसी को भी, मतलब आपके दोस्त आपको एक अच्छे मुकाम पे पहुंचा सकते हैं। आप ज़्यादा टाइम फ्रेंड्स में गुजारते होंगे, अगर आपको वही अगर टाइम वेस्ट की तरफ लेके जाएं, इंटरटेनमेंट की तरफ लेके जाएं, हालांकि वो खुद अच्छे एक प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे होते हैं, लेकिन अपने एक दोस्त को ज़रूर डिग्रेड कर रहे होते हैं कि आप कुछ नहीं कर सकते। तो अपनी उस ये एक है, ये हमारी सोसाइटी का एक अलमिया है कि अपने फ्रेंड्स, अपने कोलीग, अपने इवन रिलेटिव्स आपको डिमोटिवेट कर रहे होंगे कि ये काम तुम्हारे लिए नहीं है, ये काम तुम नहीं कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। करने से पहले ही उसे इस कदर डिसाइड कर दिया जाता है, डिमोटिवेट कर दिया जाता है कि वो उस काम की तरफ पलट के देखते ही नहीं। और मैं कहती हूँ इंसान इसी चीज़ों से सीखता है और यही आपकी मोटिवेशन होती है। अगर आप इसको सोच लें ना भाई अगले बंदे ने आपको ये बोला है, हाँ, तो आप उसको करके दिखाओ। अच्छा, हम अना और ज़िद की बात करते हैं ना, हाँ, वहाँ पे तो अगर आप इस जगह पे अपनी अना और ज़िद को दिखाएं ना कि मुझे इसने कहा है कि तुम ये काम नहीं कर सकते हो या नहीं कर सकती हो, ये तुम्हारे लिए नहीं है, फ्रीलांसिंग में आगे बढ़ना इतना आसान नहीं है, तो वो अना और ज़िद को वहाँ पे उसको यूटिलाइज़ करके दिखाओ कि मैं ये काम कर सकता हूँ, मुझ में इतनी पोटेंशियल है, इतनी सलाहियत है कि मैं ख़ुद को मनवा सकता हूँ, कामयाब कर सकता हूँ, ना कि आप वहाँ पे अफसरदा होकर बैठ जाएं कि साइड में हो जाए डिप्रेशन, हाँ, टेंशन में। आपकी डिप्रेशन और टेंशन तभी ख़त्म होगी जब आपके पास पैसा होगा।
اور اگر لوگ آپ کو یہ باتیں کرتے ہیں تو آپ ان کو کچھ کر کے دکھائیں. مجھے لگتا ہے پیسے سے بھی آپ کا ڈپریشن انزائٹی ختم نہیں ہو سکتا. لیکن مطلب ایک نارمل اسٹیج پہ پیسہ آپ کو سکون دیتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن ایکسٹریم لیول پہ جو پیسہ آپ کو مل رہا ہوتا ہے نا, آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ کافی زیادہ ہائی پروفائل والے جو بزنس مین ہیں وہ ہمیشہ ٹینشن میں ہی رہتے ہیں, اتنا پیسہ ہم سنبھالیں گے کیسے. اس لیے آپ کو جو جتنی ضرورت ہے ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے اتنا آپ کماتے رہیں, اور اس پیسے کو آپ اپنے اوپر مسلط نہ کر لیں کہ بس میری پوری زندگی پیسہ ہے. لیکن ہاں اتنا آیا کہ آپ یہ جو لفظ ہم بے روزگاری استعمال کرتے ہیں کہ میرے پاس کوئی سورس آف انکم نہیں ہے, کوئی جاب نہیں ہے, میں بے روزگار ہوں, میں نے فیملی کے اخراجات کیسے پورے کرنے ہیں, یہ چیزیں آپ ایٹ لیسٹ پوری کر سکیں تو انف ہے آئی تھنک آپ کی لائف کے لیے. اب لاہور میں ایک جگہ چپس پلیٹ فارم بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اس کا انٹرویو ہو رہا تھا, اس نے اسٹڈیز اپنی بتائی ہیں کہ اس نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے اور وہ فرائز سیل کر رہا ہے. دیکھیے یہ اس کا رزق حلال ہے, حلال ہے, اور اس کو کوئی شرم, ہمیں کوئی شرم نہیں کرنی چاہیے کہ ہم کوئی بزنس کر رہے ہیں. ہاتھ تو نہیں پھیلا رہا, ہاتھ نہیں اس کا بزنس ہے. یہ چیز میں سمجھا رہی ہوں نا, لائک ہم کوئی کام کرتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ نہیں ہمیں لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے. یہ لوگوں کا بہت بڑا روگ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگوں نے آپ کے گھر میں آ کے آپ کو کھانا نہیں دینا, کبھی آپ کے گھر پہ راشن نہیں ڈالنا. آپ اگر کامیاب بھی ہیں نا تب بھی لوگ آپ کے پیچھے باتیں کریں گے, اور نہیں بھی کامیاب تب بھی لوگ پیچھے باتیں کریں گے. انفارچونیٹلی ثنا مجھے لگتا ہے ہمیں زندگی کے تمام تر اسٹیجز پہ یا کوئی بھی کام, کوئی بھی جاب, کوئی بھی بزنس, چاہے فری لانسنگ ہم شروع کر رہے ہیں, ہمیں لوگوں کے بارے میں نہیں سوچنا چاہیے, کیونکہ آپ نے اپنی لائف بنانی ہے. اگر آپ لوگوں کا سوچیں گے تو کوئی آ کے آپ کی زندگی کو تبدیل نہیں کرے گا, نہیں کر سکتا. تو آپ نے اپنی زندگی میں جو بدلاؤ لانا ہے, جو خوشیاں لانی ہے, یا کوئی تباہی کا سبب بننا ہے, تو آپ ذمہ دار خود ہوں گے. اور لوگوں کی یہ باتوں کو اگنور کرنا سیکھیں گے تو ہم کسی ایک مقام پہ پہنچ سکتے ہیں. یس, فری لانسنگ میں خواتین ایک دوسرے کو کتنا سپورٹ کرتی ہیں, کیونکہ بہت ساری ایسی جو کہ باہر دفاتر میں جا سکتی ہیں, بہت ساری ایسی خواتین جنہیں گھر سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں, تو گھر سے ہی انہوں نے کام کرنا ہوتا ہے. تو یہ دونوں طبقے کی جو خواتین ہیں وہ ایک دوسرے کو کتنا سپورٹ کرتی ہیں, ایک دوسرے کو کتنا ساتھ لے کے چلتی ہیں اس فری لانسنگ کے پلیٹ فارم سے. بہت کم فیمیلز ہوتی ہیں جو ایک دوسرے کو دیکھیں کہ ہم سے اوپر جائیں. بہت زیادہ ان چیزوں میں ہوتا ہے. تو اس کے نسبت میں کہتی ہوں اگر آپ کو میل سکھا رہا اور وہ آپ کو ایک پراپر گائیڈ کرے گا کام میں. اچھا, وہ نہیں دیکھے کہ بھئی اگر خواتین میں یہ ایلیمنٹ کیوں ہے, کیونکہ دیکھیں کامیاب اس نے اپنے حصے کا رزق لینا ہے جو لکھا ہوا ہے. یہ ہر کسی کو سمجھ نہیں آتی شاید. یہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں, خود سے کوئی ڈر ہوتا ہے اپنے ٹیلنٹ پہ, ہمیں کہیں بھروسہ نہیں, ہم سے آگے بڑھ جائیں گے. بٹ آپ کا ٹیلنٹ, آپ کی اسکلس آپ کے کلائنٹ کو آپ سے جوڑے رکھتا ہے, ٹھیک ہے. یہ نہیں کہ اگر آپ نے کسی کو سکھا دیے تو آپ کا کلائنٹ ادھر چلا جائے گا اور آپ کی کلائنٹش کم ہو جائے گی اور آپ کا بزنس جو ہے فلوپ چلا جائے گا. ایسا نہیں ہوتا. تو اگر آپ ہم کسی کو اچھا گائیڈ کر دیں گے تو اس کا بھی ایک فیوچر بن جائے گا. تو ہمیں اس طرح کی سوچ نہیں رکھنی چاہیے کلاس میں, کیونکہ جتنا آپ ایک دوسرے کے ساتھ آپ کی بانڈنگ اسٹرانگ ہوگی, آپ جو ایک ہی جیسا آپ کام کر رہے ہیں فری لانسنگ کے فیلڈ میں, آپ کی بانڈنگ اسٹرانگ ہوتی جائے گی تو آپ کے کام میں بھی اضافہ ہوگا, برکت ہوگی. ثنا مزید ڈسکشن کرتے ہیں, بریک لینی ہے. بریک کے بعد ناظرین مزید ہم ثنا سے جانتے ہیں کہ آیا پاکستان کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو یہاں رہنے والے لوگوں کو کن مسائل کا سامنا ہے اور اس کا حل کیسے ممکن ہو سکتا ہے, اور فری لانسنگ کے فیلڈ میں خود کو ہم مزید کامیاب کیسے کر سکتے ہیں. اس پہ مزید ان ڈیٹیل بات کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا ٹاپک ہے فری لانسنگ کے حوالے سے ہم ڈسکشن کر رہے ہیں. ہر انسان کو ایک اچھا روزگار ملنا ہے, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. سب انسان کا, تمام لوگوں کا ہم کہہ سکتے ہیں کہ بنیادی حق ہے کہ وہ خوبصورت زندگی بسر کریں. وہ تمام طرح آسائشیں جس کا ہم سپنا دیکھتے ہیں, جس کے ہم خواہش مند ہیں, جس سے ہماری زندگی خوبصورت ہو سکتی ہے, وہ ہونا لازمی ہے, ضروری ہے. لیکن یہ ہم خود جنریٹ کر سکتے ہیں, یہ تمام آسائشیں ہم خود حاصل کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے, اسکلز ہیں, صلاحیتیں ہیں, ان کا آپ استعمال عمل میں لائیں اور پروڈکٹیو استعمال ہو. ایسی اپنا وقت غیر ضروری چیزوں میں اس کو لگا دینا, ویسٹ کر دینا, یہ یقیناً ہماری ناکامی کی ایک وجہ بنتا ہے, ہماری بے روزگاری کی ایک وجہ بنتا ہے. تو اس ٹائم کو, اس وقت کو جو کسی کے لیے نہیں رکتا, اس وقت کے ساتھ آپ نے خود کو لے کر چلنا ہے, خود کو کامیاب بنانا ہے. وہ کیسے, اسی پہ ہم بات کریں. ثنا ہمارے ساتھ ہیں.
सना, कितना ज़रूरी है कि जब आप मार्केट में आए हैं एज अ फ्रीलांसर तो आपके पास एक अच्छा पोर्टफोलियो मौजूद हो, क्योंकि आप किसी भी क्लाइंट से जब डिस्कशन करेंगे या आपने उससे प्रोजेक्ट हासिल करना है तो वो ऐसे ही तो आपसे आंखें बंद करके तो आप पे ट्रस्ट नहीं करेगा। हाँ आप पे बिलीव नहीं करेगा, वो यकीनन कुछ ना कुछ आपसे मांगेगा, पूछेगा, आपकी प्रोफाइल आपसे जो है वो उसकी डिमांड होगी, आपका पोर्टफोलियो डिमांड करेगा। तो कितना इंपॉर्टेंट है कि एक अच्छा पोर्टफोलियो आपके पास मौजूद हो? ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया, ठीक है। तो इसमें ये है कि आपके पास पोर्टफोलियो अच्छा होगा तो ही आपका क्लाइंट जो है आपकी जो सारा डील डन कर सकता है। इसमें आपने एक बेस्ट पोर्टफोलियो बनाना है ताकि आप क्लाइंट अच्छे से टैकल कर सकें, अदरवाइज़ आपको क्लाइंट स्किप कर जाएगा। तो क्या अब तक जितने भी फ्रीलांसर्स काम कर रहे हैं उन ज़्यादा से ज़्यादा मेजोरिटी के पास उनका पोर्टफोलियो मौजूद पोर्टफोलियो या होता है कॉन्टैक्ट लिंक्स के थ्रू ही बस प्रोजेक्ट ले रहे हैं? नहीं, पोर्टफोलियो सबके पास मस्ट होता है, अदरवाइज़ आप क्लाइंट को सेटिस्फाई नहीं कर सकते। ठीक, एक नया आने वाला फ्रीलांसर जो है, अब यकीनन उसका तो पोर्टफोलियो नहीं है अब, क्योंकि उसने कोई काम नहीं किया हुआ, तो वो कैसे क्लाइंट को जो है सेटिस्फाई करे? एक तो कम्युनिकेशन स्किल, इसके अलावा कोई भी पोस्ट बना के शेयर करनी पड़ती है, ठीक है। फाइवर है, वहाँ पे हम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, और अपवर्क है, वहाँ पे हम पोस्टिंग करते हैं कि हमारा ये वर्क है, ठीक है, इससे रिलेटेड एक टॉपिक होता है, उस पर बना कर पोस्ट कर देते हैं। उससे क्लाइंट जो है इम्प्रेस होकर आपको कॉन्टेक्ट लाजमी कर लेता है। तो ये होता है कि हम क्लाइंट को ऑन द स्पॉट रिस्पॉन्स करें, तभी आपके साथ क्लाइंट जुड़े रख सकता है, अदरवाइज़ उनके लिए टाइम वेस्टेज है ये चीज़। ओके, यानी कि फौरन से आपको रिस्पॉन्ड करना है, रिस्पॉन्स क्लाइंट आपका वेट नहीं करेगा, वेट नहीं करता, आपको क्लाइंट का वेट करना पड़ता है। राइट। पाकिस्तान में फ्रीलांसर्स को और किन मसाइल का सामना है? मसाइल यही हैं, टैक्स डिडक्शन पे और बैंक और इंटरनेट बेसिक पे, यही है, ये बेसिक जो है ना प्रॉब्लम्स होती हैं। हाँ। अदरवाइज़ बाकी अगर प्रॉब्लम्स हो रही है वो आपके अंदर हैं, ओके, कम्युनिटी में नहीं है। ठीक, आप उसको सोसाइटी के साथ नहीं जोड़ सकते, वो आया आपकी नेचर में है कि आपने उन चीज़ों को कैसे सॉर्ट आउट करना है, अपने वो जो सुस्ती है, जो कंफर्ट जोन है, उससे कैसे बाहर निकल के आपको काम करना पड़ता है, पंक्चुअल कितना होना है जी। अच्छा, इसके लिए जैसे हमने बात की कि कुछ लोग 9 to 5 जॉब के आदी नहीं होते या उन्हें पसंद नहीं होता, तो फ्रीलांसिंग की जब हम बात करते हैं तो एक फ्रीलांसर के लिए कोई वक्त का तयन है या किसी भी वक्त वो इस काम को सरअंजाम दे सकते? नहीं, आपको टाइम सेट करना पड़ता है कि नाइट टाइम पे भी आपको सेट करना पड़ेगा और डे टाइम पे भी, क्योंकि डे टाइम पे आपको विद इन पाकिस्तान कस्टमर आपको जो है मिलते हैं, ठीक है। और जब हम क्लाइंट को कुछ भी बना के दे रहे होते हैं तो उनसे हमें उनके माइंडसेट जो है देखना पड़ता है कि उनको कैसी चीज़ चाहिए। हम आगे शेयर करते हैं, फिर वो कहते हैं हमें यहाँ से चेंजिंग चाहिए, तो उस हिसाब से हमें जो है उनके साथ कनेक्टेड रहना पड़ता है। अगर आउट ऑफ कंट्री है तो हमें रात को उनके साथ जुड़े रहना पड़ेगा। ये टाइम इश्यूज बहुत ज़्यादा होते हैं। मैक्सिमम मिनिमम टाइम की बात करें तो कितना टाइम रिक्वायर्ड होता है आपको फ्रीलांसिंग? आप फॉरवर्ड डे टाइम देते हैं और एवरी डे की बात करें हाँ जी, अगर आपको आउट ऑफ कंट्री क्लाइंट ज़्यादा है तो आप नाइट टाइम ज़्यादा ऑनलाइन रहें, ज़्यादा से ज़्यादा, यानी कितने आवर्स? 2 or 3 5 लाइक सुबह 4 बजे तक मोस्टली जो है क्लोजअप होता है। ओह माय गॉड। और अगर आप सुबह मज़ीद आपने काम रात को आप 10 से लेके 4 बजे तक कर सकते हो, और सुबह अगर बात करें तो हम डे टाइम पाकिस्तान में 12 से लेके 3 बजे तक भी बहुत होता है। तो ये रात को फ्रीलांसर के लिए काम करना उसकी लाइफ को डिस्टर्ब नहीं कर सकता? करता है लाजमी, क्योंकि आपको स्क्रीन से जो है आइज़ का इश्यूज़ होता है बहुत ज़्यादा, और जो फ्रीलांसर है नींद डिस्टर्ब और सर दर्द रहता है, बैकबोन का काफ़ी इश्यूज रहते हैं उनको, तो जब भी आप फ्रीलांसर से मिलेंगे तो वो नींद में ही मिलेंगे। यानी कि पैसा कमाना इतना आसान नहीं है, हर काम मुश्किल, मेहनत स्ट्रगल टाइम चाहिए होता है सबको। ठीक, कैसे अपने जो जितने भी फ्रीलांसर्स हैं, क्योंकि नित नई कहते हैं कि जदीद टेक्नोलॉजी के साथ नित नई चीज़ें तब्दील होती हैं, चेंज होती हैं, आपके सॉफ्टवेयर्स के अंदर आप जिन ऑनलाइन एप्लीकेशंस के थ्रू काम कर रहे हैं उसमें बहुत सारे तब्दीलियाँ रद्दोबदल आता रहता है। तो क्या आप फ्रीलांसर्स के कोई ऐसे सेशंस होते हैं वीकली, मंथली या 6 मंथ बाद या आफ्टर 1 ईयर की, जिसमें उन्हें इन तमाम तर नई आने वाली चीज़ों के बारे में अवेयर किया जाए? सेशंस तो होते रहते हैं, लेकिन जो एक फ्रीलांसर होता है वो न्यू जो पोस्टिंग हो रही होती है उनको देख रहा होता है, ठीक है, कि कहाँ पे ज़्यादा लोग मोटिवेट हो रहे हैं, किस तरफ ज़्यादा जा रहे हैं, तो वो उस चीज़ को, जैसे कि वीडियो एडिटिंग की बात करते हैं हम,
सैलून से रिलेटेड न्यू से न्यू वीडियोस आती हैं, अगर उसी को वीडियोस वो अब अपने लिए काम में ले आए तो वो भी उसकी मज़ीद व्यूज़ और जो है फॉलोइंग हो जाती है। हाँ तो मतलब आपको न्यू चीज़ों को पिक करना पड़ता है, ठीक, अदरवाइज़ आपका जो पुराने वर्क पे क्लाइंट नहीं रहता। क्योंकि न्यू वही से मेरी न्यू बात है ना कि चीज़, हर दिन हाँ कुछ ना जी, कुछ नया आ रहा है, एग्जैक्टली, तो क्लाइंट भी उस नए की रिक्वायरमेंट डिमांड करेगा कि मुझे जो नई चीज़ है मुझे वो चाहिए, हाँ, ना कि वो जो कुछ महीने पुराने एक पोस्ट या जो भी एक पोस्ट, ग्राफिक या हाँ, जो हाँ, भी एक हाँ, चीज़ चल रही थी वो न्यू मुझे से नहीं। न्यू चीज़ चाहिए, वो देखेगा कि कैसी इंसान की माइंड सेट है, और ज़्यादा अच्छी चीज़ होगी तो वो आप क्लाइंट आपको अप्रिशिएट भी करेगा, मज़ीद एक्स्ट्रा चार्ज भी पे कर देते हैं आउट ऑफ कंट्री के। चार्जेस की बात आई, क्या बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जो फ्रीलांसर्स हैं, क्योंकि हर क्लाइंट हो सकता है एडवांस आपको ना भी पे करता हो, लेकिन ऐसे क्या कोई ऐसे एक्सपीरियंस या ऐसी क्लाइंट होती है कि वो आपसे काम भी करवा ले, आपके काम में कीड़े निकाल के आपको पे ना करे और उसका काम भी हो जाए? होता है हर जगह, हर बिजनेस में ऐसा होता है कि आपको ऐसे क्लाइंट मिल जाते हैं, हाँ लेकिन मोस्टली आपको आउट ऑफ कंट्री से ऐसे क्लाइंट कभी नहीं मिलेंगे, हाँ बहुत कम, क्योंकि ऐसे काम पाकिस्तान के अंदर होता है उधर। अनफॉर्चुनेटली कि हम ये चाहते हैं कि दो चार कीड़े निकालेंगे काम के, उसको हाँ, कहेंगे तो तुमने उसको काम खराब कर दिया, वेस्ट करवा देंगे, हाँ, लेकिन और आउट ऑफ उसका कंट्री काम भी हो जाएगा, अपना वो काम भी करवा लेगा लेकिन पे नहीं करेगा। पे नहीं करेगा। ठीक, एक फ्रीलांसर के लिए क्या FBR से रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है? हाँ जी, लाजमी है, क्योंकि अगर आप FBR से रजिस्टर नहीं करते तो आपको 10% टैक्स पे करना पड़ता है, ठीक है। अगर FBR से कर लेते हैं तो 5%, और PSPB से अगर आप करते हैं तो 2.5% आपकी टैक्स डिडक्शन होती है ऑन ईच अमाउंट। ओके, यानी कि कम से कम होती चली जाती इसमें है। ये भी इशू है कि आउट ऑफ कंट्री का जो अकाउंट्स बनाना पड़ता है पेपाल का, तो उसमें ये होता है कि अगर पता चल जाए ना कि पाकिस्तान में किसी ने बनाया हुआ है तो वो अकाउंट्स ब्लॉक हो जाते हैं, और इसमें जो पेमेंट पड़ी होती है वो भी वेस्ट चली जाती है। अच्छा, यानी तो कि ये एक बहुत ज़रूरी है। हाँ ठीक, तो क्या इस वक्त जितने भी फ्रीलांसर्स काम कर रहे हैं वो मिनिमम मैक्सिमम FBR से रजिस्टर्ड? FBR से रजिस्टर्ड होते हैं। इसका तरीकाकार क्या है ताकि जो नए आने वाले फ्रीलांसर हैं उन्हें ऑनलाइन भी पता चल जाए? FBR की वेबसाइट है, वहाँ पे आपको कंपनी रजिस्टर्ड करनी पड़ती है, हर कंपनी यहाँ से हो जाती है रजिस्टर्ड। ठीक, पाकिस्तान में क्या ऐसी कोई एकेडमीज़ वगैरह बनी हुई हैं जैसे दिगर कोर्सेज चीज़ों का हम देखते थे वो कोर्स करवा रहे होते हैं, बहुत ट्रेनिंग ज़्यादा सेशंस है, होते हैं, हाँ जी। तो क्या फ्रीलांसिंग के हवाले से कोई ऐसी एकेडमीज़ मौजूद हैं जहाँ पे अगर कोई जाके कोर्स करना चाहे, सीखना चाहे, प्रॉपर अपने आप को ट्रेन करना चाहे, तो ऐसे इदारे, ऐसी एकेडमीज़ हैं? आप जहाँ पे ग्राफिक डिज़ाइनिंग, वीडियो एडिटिंग सीख रहे होते हैं, वहाँ पे आपको क्लाइंट, आपके साथ स्टाफ में ऐसे लोग होते हैं जो फ्रीलांसिंग कर रहे होते हैं, वो आपको सिखा देते हैं, लेकिन स्पेशली इस तरह की कोई चीज़ नहीं है। हुकूमती सतह पे अगर हम बात करें तो फ्रीलांसर्स के लिए कोई रिलीफ होना चाहिए, जैसे कि अकाउंट्स का मेन इशू है, यानी इनको होना यहाँ चाहिए, पे है नहीं? है नहीं। अच्छा तो वही बता रही थी कि मैं वहाँ के आपको बंदा हायर करना पड़ता है जो आपको आउट ऑफ कंट्री की पेमेंट्स पे करे, वो अपने चार्जेस अलग लेते होते हैं। ठीक हो गया। मज़ीद ऐसे कोई तरीक़ाकार, मज़ीद ऐसी कोई टिप्स या टेक्निक्स जो एक फ्रीलांसर के काम आ सके उसकी आमदनी को बढ़ाने में? बस ये है कि आप अपना पोर्टफोलियो बेस्ट रखें, कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी बेस्ट होनी चाहिए ताकि आप क्लाइंट को इजीली जो है टैकल कर सके। अगर आप कम्युनिकेशन ही अच्छी कर सकेंगे ना तो आपका क्लाइंट स्किप हो जाएगा, ये आपका सबसे बड़ा लॉस होता है। डीलिंग पावर अच्छी हो। हाँ, अगर आप अपने कोई भी पोस्ट करते हैं उस पर बूस्टिंग करते हैं, हम कहते हैं कि हमें प्रॉफिट नहीं आ रहा, वो इसीलिए नहीं आएगा क्योंकि हम कम्युनिकेशन नहीं करते अच्छे से, तो वो हमारी जो पेमेंट हमने बूस्ट पे लगाई होती है वो वेस्ट चली जाती है। तो अच्छा, हमें क्या जो एक फ्रीलांसर है वो क्या तवक्को रख सकता है कि अगर वो बिल्कुल एक नया वो अपना बिज़नेस स्टार्ट कर रहा है, ये बिल्कुल बेसिक वो स्टेज पे अभी वो इस फील्ड में एंटर हुआ है, तो मिनिमम या मैक्सिमम उसकी इनकम क्या हो सकती है जिसकी वो एक उम्मीद लगाए रखे, ना कि कुछ एक्स्ट्रा ज़्यादा की उम्मीद लगा ले और दिल बर्दाश्त होके वहीं पे उस काम को ख़त्म कर दे? नहीं, आपको जब भी अगर कोई काम करना है ना, आप अमाउंट ज़्यादा रखें, हाँ, उससे आपकी मोटिवेशन, पैशन ज़्यादा होगा, जज्बा ज़्यादा होगा कि पहले ही काम से, पहले ही प्रोजेक्ट से इतना अच्छा अर्न कर लिया। अब मैं एक वेबिनार पे चेक कर रही थी, उन्होंने बिज़नेस स्टार्ट किया, एक ऐसा बिज़नेस स्टार्ट किया जो लोग लाइव लेके जो है उसको बाय करते हैं, फ्रेगरेंस का, अच्छा, परफ्यूम का। तो उन्होंने स्पॉटिफाई पे स्टार्ट किया था
اس کی پیمنٹ رکھی تھی 1000 اور ماشاءاللہ سے وہ اب 1 منتھ میں 1 کروڑ کا بزنس کر رہے ہیں. زبردست. تو مطلب لائک آپ کو ہر بزنس پہ ٹائم لگانا پڑتا ہے اور ڈیلی کی پوسٹنگ، ڈیلی کی ایڈورٹائزمنٹ مسٹ کرنی پڑتی ہے. انہوں نے اگر 1 لاکھ کی انویسٹمنٹ کی ہے نا آن اپنے برانڈ پہ تو ان کو 50 لاکھ کی پروفٹ ہو جاتا ہے ایزیلی. تو آپ اپنے جو ہے انویسٹمنٹ سے نہ ڈریں، بزنس میں رسک لینے سے نہ ڈریں. ان شارٹ اگر ہم بات کریں ثنا تو ہمیں رسک لینا پڑے گا. رسک لینا پڑے گا آپ کو، اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. بالکل بنے. پھر ہم یہ جو بات کرتے ہیں کہ ہمارے کو سورس آف انکم نہیں ہے، بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے، پھر یہ جوں کا توں رہے گا اگر ہم نے رسک نہ لیا تو. ایگزیکٹلی. تو یہ رسک لینے یہ بھی کہتے ہیں ایک موٹیویشن ہے کہ آپ نے اگلے کو موٹیویٹ کرنا ہے کہ رسک لو، تمہیں اس میں جو ہے وہ یہ لاس اتنا بڑا رسک نہ لے لیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ چھوٹے سے اسٹارٹ کریں نا، جیسے کہ آپ گھر میں کوئی کام کریں، ٹک ٹاک پہ آپ کوئی پوسٹ کر رہے ہیں، انسٹاگرام پہ کر رہے ہیں، تو آپ اس پہ بوسٹنگ پہ لگائیں گے 1000 لگائیں گے تو آپ کو مطلب 20,000 کا کلائنٹ آپ کو لازمی ملے گا. یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اس کو گائیڈ کیسے کرنا ہے، اس کو سیٹسفائی کیسے کرنا ہے. یہ اب آپ کی اس اسکل پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آیا اس میں کتنی پوٹینشیل تھی، کتنی اس میں پاور، وہ کتنی اٹریکٹیو تھی کہ اس کو دیکھ کے کلائنٹیج آیا. ابھی اس پہ آپ یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ میں تو اتنا اس پہ انویسٹ کر دیا تھا، مجھے کوئی پروفٹ ہوا نہیں. آپ کی پروڈکٹ بھی اچھی ہونی چاہیے، کر رہے ہاں وہ پروگرامنگ آپ کی اچھی ہو. اوورآل ناظرین کو پیغام کیا دیں گے آپ؟ ہم چاہے مرد حضرات کی بات کریں یا خواتین ہماری بچیوں کی، کیا ہے وہ اگر فری لانسنگ کی طرف آنا چاہتی ہیں تو کیا ایڈوائز کریں گے آپ انہیں؟ میں یہی کہوں گی کوئی بھی کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں شرم نہیں محسوس کرنی چاہیے. اور بے روزگاری آپ خود اپنے لیے بناتے ہیں، آپ بے روزگار نہیں ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے تو آپ کہیں بھی اپنے آپ کو ایک فیوچر میں اچھا ثابت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ثنا، وقت دیا آپ نے. تھینک یو. یقیناً ناظرین بزنس کوئی بھی چھوٹا نہیں ہوتا. اگر آپ رزق حلال کما رہے ہیں، آپ کو کسی سے مانگنا نہیں پڑ رہا، آپ اپنے اس بزنس کی وجہ سے گھر بیٹھے سکون سے اپنا اور اپنے بچوں کا، اپنے گھر والوں کا پیٹ پال رہے، تو یقیناً آپ کو اس بزنس کو جاری رکھنا ہے، دل برداشتہ نہیں ہونا. جب فری لانسنگ کی بات کرتے ہیں، تمام تر بزنسز کو دیکھ لیں، تمام تر شعبہ زندگی کو دیکھ لیں، تمام تر فیلڈز کو دیکھ لیں، وقت درکار ہوتا ہے. جب آپ نے خود کو کامیاب دیکھنا ہے، ایک سٹیج پہ دیکھنا ہے، تو اس کے لیے یقیناً آپ کو منیمم اور میکسیمم وقت تو لگے گا. تو اس لیے آپ صبر سے کام لیں، اپنی محنت جاری رکھیں، اور محنت آپ جس بھی پروڈکٹ، جس بھی کام پہ لگا رہے ہیں اس میں اپنا 110% آپ دیں تو یقیناً کامیابی آپ کو ضرور ملے گی. اور جس آمدنی کی، جس انکم کی بات کر رہے ہیں، یقیناً اس میں بھی اضافہ ہوتا چلا جائے گا. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.